बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझते हैं इंतहाई आसान तरीके से। और अल्लाह के करम से आज हम वो दिन देख रहे हैं कि कोर्स 2 भी हमारा जो है वो आधे से ज़्यादा हो चुका है। और रूल के मुताबिक जो मिड टर्म है वो हम उसके जो चैप्टर्स होते हैं वो हम मुकम्मल कर चुके हैं। यानी टोटल 3 पेजेस कुरान के 1A से 3D तक सारे चैप्टर्स हमने मुकम्मल किए हैं। आज हम बहुत ही प्रिसाइज़्ड वे में उन पर एक नज़र डालेंगे और उसमें से जो बेसिक चीज़ें हैं उनको दोहराने की कोशिश करेंगे। और सफ़हात 1 ता 3 इशारा ए से डी तक यानी हर सफ़े पर आने वाले चारों इशारात को हम दोहराएँगे। तो सबसे पहले कुरानिक पोर्शन को देखते हैं, उसके बाद हम एक छोटी-सी ब्रेक लेंगे, उसके बाद हम ग्रामर के पोर्शन को दोहराएँगे। तो आज की क्लास हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है क्योंकि नेक्स्ट वीक होने वाले मिड क्विज़ में हमें इससे बहुत फ़ायदा होने वाला है इंशाल्लाह, ताकि वो सब चीज़ें जो हम पिछले कुछ हफ्तों से सीख रहे थे, उनकी बेसिक्स हम इस तरह से आज हमारे ज़हन में ताज़ा हो जाएँ और उसके बाद हमारे पास ये पूरा हफ्ता होगा पिछले सारे चैप्टर्स को रिवाइज़ करने के लिए, पिछले होमवर्क्स मुकम्मल करने के लिए। और नेक्स्ट जो एक तो परसों इंशाल्लाह संडे है, उससे नेक्स्ट जो संडे है, इंशाल्लाह हम उस दिन मिड क्विज़ प्लान करेंगे क्योंकि संडे ऑफ डे होता है सभी के लिए यूजुअली। तो नॉर्मली हम लोग संडेज़ को ही प्लान करते हैं और डे में मेबी 10 ओ क्लॉक, मेबी 12 ओ क्लॉक, मेबी आफ्टर दैट हम मिड क्विज़ ऑनलाइन सेंड करेंगे जिसको आपने जो स्पेसिफाइड टाइम होगा उसी टाइम में मुकम्मल करना होगा, ठीक है? उससे पहले हम आपको एक सैंपल भी भेजेंगे ताकि इस हफ्ते आप उसकी प्रैक्टिस करें और पिछली सारी स्लाइड्स को जो आपके पास आ चुकी है, लेकिन एक ही बार होमवर्क्स को कंपाइल करके भेज देंगे ताकि आप अपने होमवर्क्स चेक कर लें, कोई होमवर्क रह गए हैं तो आप मुकम्मल करें। और होमवर्क मुकम्मल करने से भी काफ़ी दोहराई और तैयारी हो जाती है मिड क्विज़ की। तो इंशाल्लाह बाकायदा तौर पर हम शुरू करते हैं आज की क्लास। और जी, तो कोर्स 2 हम क्यों करने जा रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे हमने कोर्स 1 में मकासद देखे थे कि हमारा मकसद क्या है कोर्स 1 को करने का, बिल्कुल उसी तरह कोर्स 2 की बात हम कर रहे हैं। तो इसमें भी 6 ही मकासद हैं, कोर्स 1 में भी हमने 6 मकासद पढ़े थे। पहला मकसद है कि कुरान मजीद के इब्तिदाई 5 सफ़हात को पढ़ना, कुरान मजीद की हर सतर में मौजूद 7 अल्फाज को जानना, इशारों और फ़िक्रों के ज़रिए नए अल्फाज और मानी को सीखना, कुरान को ज़िंदगी में लाने का तरीका, उसको समझना, कुरान की हर एक लाइन में, हर एक सतर में आने वाले कमज़ोर अफ़आल को सीखना और 200 से ज़्यादा अरबी बोलचाल के जुमले सीखना। और ये जो 6th पॉइंट है, ये काइंड ऑफ बोनस है। यानी किसी भी स्टूडेंट को ये नहीं समझना कि ये कोई अलग से चीज़ है, जिससे हमें अलग मेहनत करनी है, बल्कि ये वो बोलचाल के जुमले हैं, जो हमें ऑटोमैटिकली अ, ग्रामर सीखते हुए, टेबल्स सीखते हुए, ये बोलचाल की बातें हमें खुद ब खुद आ जाती हैं। तो ये एक प्लस पॉइंट है कि अलग मेहनत के बगैर हम काफ़ी सारे जुमले आप इसमें बोलना, बात करना, डायलॉग करना सीख जाते हैं। तो ये जो मकासद हैं एक अच्छे स्टूडेंट और एक अच्छे टीचर को ये ज़ुबानी याद होने चाहिए, बहुत ज़रूरी हैं। और आप जो सामने मौजूद हैं, आपको पता है कि कोर्स 1 में ये कहा गया था कि आप जब सीखने बैठें, तो ये ना सोचें आप स्टूडेंट हैं, ये सोचें आप फ्यूचर के टीचर हैं। क्योंकि जब आप ये सोचते हैं ना मुझे ये चीज़ पढ़ानी है, तो बहुत ही अच्छे तरीके से और तवज्जो से और फ़ोकस्ड होकर हम पॉइंट्स को सीखते हैं क्योंकि हमें पता होता है ये आगे बतानी पड़ेगी ये बात हमें। तो अभी भी आप टीचर मोड पर हैं क्योंकि आप फ्यूचर के टीचर्स हैं, इंशाल्लाह। क्लास में और भी सिस्टर्स मौजूद हैं जो AQTs के फ़राइज़ सर अंजाम दे रही हैं, जिन्होंने AQTs के लिए अप्लाई किया हुआ है, कि हमें भी इन एक्टिविटीज़ में ऐड करें और ये बहुत ही आसान है। और वो AQTs की होते हुए सब चीज़ें जो हैं वो उनको एक्सपीरियंस कर लेती हैं और फिर उनके लिए बहुत आसान होता है कि वो अब प्रॉपर एक टीचर के तौर पर अपनी क्लास को भी पढ़ा सकें। तो ये सारा मराहिल जो हैं तय करते हुए हम इंशाल्लाह इंशाल्लाह कामयाब होना चाहते हैं अल्लाह की नज़र में। तो ये 6 मकासद
हमें भूलने नहीं चाहिए। हम कोई भी हमसे पूछे, ऐसा नहीं कि हम बुक से देखकर बताएँ। हमें फिंगर टिप्स पर पता होना चाहिए कि मकसद नंबर 1 क्या है, 2 क्या है, इवन इनका सीक्वेंस भी खराब नहीं करना चाहिए। इतने अच्छे से याद होने चाहिए, ताकि हमें पता हो कि किस मकसद को फुलफिल करने के लिए, अचीव करने के लिए हम अ, असल में पढ़ाई कर रहे हैं, यहाँ सीख रहे हैं, टाइम दे रहे हैं। अरबी बोलचाल जो है, जिसके बारे में मैं भी आपसे बात कर रही थी, असल में जो सारे जुमले जो ऑलरेडी मैं आपको ये बात बता चुकी हूँ कि वो कुरानी माहौल से जुड़े हुए हैं, ठीक है? कोई और जुमले नहीं हैं जो कुरान से जिनका ताल्लुक ना हो, ऐसे कोई जुमले नहीं हैं। जुमलों की प्रैक्टिस से फ़ेल के मुख्तलिफ सीगे ज़हन-नशीन होते हैं। अगर आपको ये लगता है कि हम अरबी बोलचाल की प्रैक्टिस की कोई ज़रूरत नहीं है, वो एडिशनल चीज़ है, तो ऐसा नहीं है। क्योंकि ये कोर्स बहुत ही टेक्निकली तैयार किया गया है, बहुत ही स्मार्टली, जिसका ये दावा है कि आप तेज़ तरीन तरीके से यानी कम वक़्त में, आसान तरीके से और इंटरेस्टिंग वे में, दिलचस्पी के साथ आप सीखते हैं, तो ये इस कोर्स को डिज़ाइन करने वालों का कमाल है। अल्लाह ताला के करम से उन्होंने इसको मुमकिन बनाया है कि छोटे-छोटे बच्चे भी इसको सीख रहे हैं, हमारे बुज़ुर्ग बहुत ही ओल्ड एज में इसको सीख रहे हैं। तो उसकी जो टेक्निक्स और जो तरीके बताए गए हैं, वो सब इम्पोर्टेंट हैं। अगर हम भी पूरी तरह फ़ायदा लेना चाहते हैं, तो हमें ज़ाहिर है अरबी बोलचाल की प्रैक्टिस करनी होगी, क्योंकि उसका अपनी जगह फ़ायदा है। जब बोलचाल की प्रैक्टिस हम करते हैं, तो जो टेबल्स हम याद करते हैं, वो मज़ीद स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं, मज़ीद पुख्ता हो जाते हैं हमारे ज़हन में, ठीक है? और टीचर और स्टूडेंट के दरमियान एक इंटरैक्शन का माहौल भी होता है। राइट? यानी सवाल-जवाब एक-दूसरे से बात कर सकते हैं वो, या स्टूडेंट्स या घर में हम उसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है? और ग्रामर सीखने में इंटरेस्ट भी ज़्यादा डेवलप होता है। इशारात जो है वो एक ख़ास चीज़ है कोर्स 2 में, इशारे हमने पढ़े थे, बट हमने कोर्स 1 में ये वाले इशारे पढ़े थे जो हाथों से किए जाते हैं, टीपीआई के लिए। कोर्स 2 में एक नए तरह के इशारात का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। इशारा क्या मतलब? यानी जैसे हम किसी चीज़ की तरफ इशारा करते हैं, पॉइंट आउट करते हैं किसी चीज़ को, तो ये बिल्कुल ऐसे ही है, राइट? क्योंकि कोर्स 2 से हमने बाकायदा कुरान को तरतीब से पहले सफ़े से समझना शुरू किया है, तो हर एक सफ़े को समझने के लिए हम 4 हिस्सों में डिवाइड करते हैं और उसमें हर एक हिस्से को इशारा कहते हैं, यानी ताकि हमें याद रहे उस इशारे के नाम से कि इन आयात में जो बेसिकली बात हो रही है, यानी किसी चीज़ की तरफ इशारा किया जा रहा है। तो हमें एक हल्का-सा एक टॉपिक, एक उन्वान, मज़मून वो समझने और याद रखने में मदद मिलती है, तो इसलिए इशारों के नाम हमें बताए गए हैं और वही इशारों के नाम दरअसल चैप्टर्स के नाम हैं, सबक का नाम, ठीक है? फ़िक्रों का लफ़्ज़ इस्तेमाल हुआ है। फ़िक्रे उनके बारे में यहाँ लिखा है कि ये वो ज़ंजीर बनाते हैं जिससे नए अल्फ़ाज़ के मानी को पकड़ कर रखा जा सकता है। आप सोच रहे होंगे कि मैं कौन-से फ़िक्रों की बात कर रही हूँ। ये वही फ़िक्रे हैं जो अभी हम देखेंगे भी, और जब हम कोई भी आयत मुबारका सूरतुल बकरा की समझ रहे हैं कोर्स 2 में, तो उनको हम देखते हैं कि पूरी आयत के बीच में कुछ छोटे-छोटे फ्रेज़ेज़, सेंटेंसेस को डार्क ग्रीन कलर से हाइलाइट किया हुआ है। छोटे-छोटे पार्ट्स में, छोटे-छोटे जुमलों में, उन्हीं को फ़िक्रे कहा जा रहा है। ठीक है? यानी उन फ़िक्रों के अंदर वो नया लफ्ज़ मौजूद है, जो या एक से ज़्यादा लफ्ज़, जो हमने कोर्स 1 में अभी नहीं सीखे। हम नए-नए सीख रहे हैं कोर्स 2 में, और हमें ये कोर्स 1 में बता दिया गया था कि नए लफ्ज़ को अगर आप किसी जुमले की हेल्प से सीखते हैं, तो बहुत ही आसानी के साथ चीज़ें जो हैं वो समझ आ जाती हैं, याद हो जाती हैं। ठीक है? और तो हमें बहुत हेल्प मिलती है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे एक छोटी-सी एग्ज़ाम्पल हमने देखी थी, कोर्स 1 में अगर हम देखें, इन का मानी अगर आप पूछें, अरबी वाला इन, हमज़ा, ज़ेर, नून, तो ज़्यादातर लोग कन्फ्यूज़ हो जाएँगे। लेकिन अगर उन्हें इंशाअल्लाह कहा जाए, तो मेजॉरिटी लोग बता देंगे कि इसका मतलब है अगर अल्लाह ने चाहा। तो इससे पता चलता है कि लफ्ज़ का मानी अगर आप किसी जुमले की हेल्प से, फ़िक्रे की हेल्प से याद करेंगे, तो वो आसानी से याद रहेगा। ठीक है? तो ये एक मौसर अंदाज़ है, ये भी इस कोर्स का कमाल है कि हमें बताया गया है। एक फ़ॉर्मूला भी आपको पहले चैप्टर में बताया गया था, और वो फ़ॉर्मूला क्या है? R5S10 लाउड। यानी आपने, अब आप बिलतरतीब कुरान को समझ रहे हैं, इसकी बेस 50% से ज़्यादा लफ्ज़ कोर्स 1 में ऑलरेडी सीख लिए हुए हैं। तो आपने क्या करना है कि आर यानी रिलैक्स होकर सीखना है। ये नहीं कि आप पहले ही किसी रश रश में हो, आप पहले ही जो है वो आपका ध्यान कहीं और हो, ऐसे नहीं, इस तरह तो फिर अच्छे से समझ नहीं आती ना। तो हमने ये ज़हन में रखना है कि हम
जो भी चीज़ पढ़ें पूरी तवज्जो से, ईज़ी होकर उसको सुनें, समझें, पढ़ें, प्रैक्टिस करें, रिलैक्स होकर। 5 एस से मुराद है 5 सेंसेस, यानी अपनी पूरी सेंसेस हम जितनी भी इस्तेमाल कर सकते हैं उनको करें। जैसे कोर्स 1 में हमने सीखा था, सुनिए, देखिए और वो सब थे पॉइंट्स थे ना, तो इसी तरह यहाँ भी देखिए, सुनना, देखना, सूंघना, चखना, छूना, महसूस करना लिखा हुआ है, यानी जिस अपनी फिज़िकल एबिलिटी के साथ हम सीख सकते हैं, हम पूरी तरह इंटरैक्शन के साथ एक्टिव होकर सीखें, ठीक है? और 10 से मुराद है कम से कम 10 सेकंड्स तक हमें एक फ्रेज़ को पर फ़ोकस करना होता है। जब आप सीखते हैं, जब आप लेसन सुन रहे होते हैं या जब आप आफ्टर लेसन आप प्रैक्टिस करते हैं, दोहराते हैं, तो आप जो है वो हर फ्रेज़ को, हर नई चीज़ को जो आप फ़िक्रा पढ़ रहे हैं, उसके अंदर नया लफ्ज़ या एक से ज़्यादा लफ्ज़ छुपे हुए हैं, तो उस फ़िक्रे को फिर बता रही हूँ जिसको डार्क ग्रीन कलर में हाइलाइट किया हुआ है आपकी बुक में भी, ठीक है? कम से कम 10 सेकंड उस वो जो बात आपने पढ़ी है ना, उसको ज़हन में घुमाएँ कि ये क्या कहा गया है? ताकि वो कहते हैं ना, ये वही बात है जैसे हम कोई फ़ाइल डाउनलोड करते हैं या किसी पावर पॉइंट फ़ाइल को हम पीडीएफ में कन्वर्ट करते हैं, तो लोड होने में और वो टाइम लेती है ना कन्वर्ट होने में। तो आप थोड़ा-सा ऐसे समझ लें कि जब हम इस तरह से आई मीन 10 सेकंड तक के लिए अच्छे से गौर करके सोचेंगे, तो वो ज़हन में अच्छे तरीके से वो चीज़ सेव हो जाएगी इंशाल्लाह, ठीक है? और लाउड, अब ये भी बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट है जिसको अक्सर स्टूडेंट्स जो है वो बताने के बावजूद इम्पोर्टेंस नहीं देते, वो है आवाज़ से दोहराकर पढ़ना। ठीक है, हर टाइम हम दोहराई बुलंद आवाज़ से नहीं कर सकते, लेकिन एट लीस्ट एक मुकम्मल जो है वो लर्निंग के टाइम आप उसको ज़रूर ऊँची आवाज़ में बोलें। आप बोल रहे हों और आपके कान उसको सुन रहे हों। ये बहुत ज़रूरी है, चाहे तर्जुमे हों, चाहे टेबल्स हों, सिर्फ़ दिल में नहीं बल्कि बोल कर पढ़ना। और आप सब जानते हैं कि कुरान मजीद की तिलावत के लिए भी ये बात इम्पोर्टेंट है कि बेहतरीन है कि आवाज़ से तिलावत की जाए। लेकिन अगर आप कोई रीज़न है, आपको लगता है आस-पास कोई डिस्टर्ब हो सकता है, तब आप आहिस्ता आवाज़ में भी कर सकते हैं, ठीक है? लेकिन इस बात को प्रेफ़र किया गया है। इसी तरह ज़िक्र, अल्लाह का ज़िक्र कोई भी हो, कुरान हो या कोई भी ज़िक्र अज़कार हो, उनमें भी इसीलिए कहा जाता है कि ज़ुबान का इस्तेमाल करें। ये क्यूसी 1 में भी ये बात हमें कही गई थी, ठीक है? क्योंकि बहुत मुमकिन है कि अगर हम सिर्फ़ दिल में अल्लाह का ज़िक्र कर रहे हैं, तो कोई बात आस-पास की हमारे सामने आए और हो सकता है कि हम उसकी वजह से वो बात हमारे ज़हन से निकल जाए कि हम ज़िक्र कर रहे थे। लेकिन जब हम ज़ुबान से बाकायदा और होंठों की जुंबिश से अल्लाह का ज़िक्र कर रहे होते हैं, तो हम इधर-उधर ध्यान जाए भी, तो वापस आ जाता है, क्योंकि हमें पता चल जाता है कि हम कुछ कर रहे थे, तो हम वापस जल्दी आ जाते हैं और बाकी जो ज़िक्र है वो हम शुरू कर देते हैं। तो ये वाक़ई ये जो चीज़ें हैं ये मेडिकली भी प्रूव्ड हैं, तभी आप तक पहुँची हैं और बहुत एक्सपर्ट्स हैं जो ये कोर्स में इन सब चीज़ों को शामिल करते हैं और हम लोगों को गाइड करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जी, तो आगे बढ़ते हैं हम। और ये जो खूबसूरत हिस्सा है तसव्वुर और एहसास का, ये कोर्स 1 से पहले चैप्टर से हमारे साथ आ रहा है। और ये अगर आपको लगे कि ये इम्पोर्टेंट है, नहीं है, तो इसकी बड़ी दलील हमारे पास मौजूद है कि सूरह स्वाद की जो आयत नंबर 29 हमने पढ़ी थी, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो, उसमें आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने नुज़ूल कुरान का मकसद बताया था, यानी तदब्बुर और तज़क्कुर, कि ये कुरान जो हमने अपने बंदे पर नाज़िल फरमाया है, ये बरकतों से भरपूर है। तो इससे जो अक्ल वाले हैं ना, वो तदब्बुर करते हैं और इससे तज़क्कुर करते हैं। यानी वो इस पर गौर करते हैं और फिर नसीहत हासिल करते हैं। एंड ऑब्वियसली नसीहत ली जाती है अमल करने के लिए। तो ये जो बात है, ये हमें क्यूसी 1 में इतनी बार तसव्वुर एहसास की स्लाइड्स आती रहीं कि हमें अब तक तो पल्लू से बाँध लेनी चाहिए कि हमें ये बात बता दी गई है और दोबारा किसी को ज़रूरत ना पड़े कि वो हमें याद करवाए। तो इसका ताल्लुक दरअसल हमारे जज़्बात के साथ भी होता है, हमारे इमोशंस के साथ, जो एक फ़ितरी चीज़ है। यानी हम क्या महसूस करते हैं, हमें क्या चीज़ अच्छी लग रही है, क्या चीज़ अच्छी नहीं लग रही, किस चीज़ से हमें मोहब्बत है, ठीक है? को क्या चीज़ हम चाहते हैं और क्या किस चीज़ से हमें डर लग रहा है, जैसे जन्नत-जहन्नुम का कॉन्सेप्ट है, राइट? तो कुरान में जो भी चीज़ आए, उस पे गौर-व-फ़िक्र करना है और वो कैसे करना है? मुतालिया करने के लिए तदब्बुर भी करना है, तज़क्कुर भी करना है। और तदब्बुर करने के लिए यानी पहली चीज़ होगी गौर करना, तो गौर करने के लिए मुतालिया करना होगा,
ये देखिए ऊपर लिखा हुआ भी है यहाँ पर, मुतालिया गौर व फ़िक्र, आप देख भी रहे हैं, ठीक है? और ये इतनी इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बता रही हूँ, यकीनन आप पहले पढ़ चुके हैं, लेकिन मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं बताऊँ, ताकि अगर आपको कहीं इसमें कोई कन्फ्यूज़न अभी भी है कि ये कहाँ से आया, तो आपको पता चल जाए। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है गौर व फ़िक्र। ये गौर व फ़िक्र अल्लाह ताला ने फ़रमाया है, इस गौर व फ़िक्र के लिए कुरान भेजा है। अब तुम जैसे भी कुरान को तिलावत करते हो, ठीक है? लेकिन जो मकसद है ना, वो गौर व फ़िक्र करना है। वैसे तो एक-एक हर्फ पे जो है वो 10 नेकियाँ भी मिलती हैं, सुभान अल्लाह। लेकिन मकसद पूरा नहीं होता, मकसद पूरा होगा जब तदब्बुर और तज़क्कुर करोगे, गौर व फ़िक्र और फिर नसीहत लोगे। और वो कैसे होगा? ये देख लें आप। गौर करने की पहले हम बात करते हैं। गौर करने के लिए हमने QC 1 में पढ़ा था, सबसे पहले तवज्जो देनी होगी, दूसरी चीज़ों से हट के। जैसे हम किसी अपनी मर्ज़ी की चीज़ पे फ़ोकस करते हैं, तो तवज्जो के साथ हमें सबसे पहले मुतालिया करना होगा। राइट? मुतालिया करेंगे यानी स्टडी, ऐसे नहीं कि बस ध्यान कहीं और रीडिंग करते जाओ। स्टडी मीन्स पूरी तरह समझ के पढ़ना होगा। तो समझने के लिए माय डियरेस्ट सिस्टर्स, ज़ाहिर है हमें अपनी ज़ुबान में जानना होगा, उस ज़ुबान में कुरान के अल्फाज़ को जो हमें समझ आएँ। अगर हम अरबी होते तो ज़रूरत ना नहीं थी हमें, हम अरबी पढ़ते और हमें सब समझ आता, लेकिन ऐसा नहीं है। तो हम जो भी ज़ुबान समझते हैं, हमें उसमें कुरान को समझना होगा, समझ कर ही मुतालिया होगा, जिसकी कोशिश हम मिलकर कर रहे हैं कोर्स 1 और 2 में। अब जब मुतालिया कर रहे हैं, तो उसके दौरान हमें 2 काम और करना है। अपने तसव्वुर के एहसास को जगाए रखना है, दिमाग, इमेजिन करें, जो बात बताई जा रही है, उसको एक उसकी तस्वीर बनाएँ अपने ज़हन में, कि वो कैसे है। ठीक है? और दूसरी बात, एहसास जो है वो साथ-साथ होना चाहिए। एहसास, फ़ील जिसका ताल्लुक दिल से है। चलें हम ऐसे समझ लेते हैं, तसव्वुर में दिमाग ज़्यादा काम करेगा, तसव्वुर वाले जज़्बात में, और एहसास वाले जज़्बात में दिल। तो हमारा दिलो-दिमाग, इसका मतलब पूरी तरह TPI यानी टोटल फ़िज़िकल इंटरैक्शन हमारी इस तरह से है कि दिल और दिमाग पूरी तरह लेसन की तरफ हो। ये होगा सही मुतालिया, तभी हम गौर कर पाएँगे। ये देखिए हम गौर की बात कर रहे हैं अभी, ठीक है? जब हमने समझो गौर कर लिया, मुतालिया कर लिया, इमेजिन कर लिया, फ़ील कर लिया, ठीक है? उसके बाद क्या होगा? उसके बाद हम कर पाएँगे तज़क्कुर। ये देखें, तज़क्कुर जो है तज़क्कुर के लिए यानी नसीहत लेना, उसके लिए फिर ये 4 काम होंगे। यानी अब हमने पढ़ लिया आयत, इमेजिन कर लिया, फ़ील कर लिया, स्टडी कर लिया, समझ लिया। अब हम उसके लिए फ़ौरी तौर पे हमें नसीहत लेनी है, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया तज़क्कुर भी है कुरान का मकसद। तो सबसे पहले तो दुआ माँगेंगे, या अल्लाह तेरे करम से हमने, तेरा शुक्र है कि हमने इसको मुतालिया कर लिया, तसव्वुर और एहसास के साथ। अब हम तुझसे दुआ माँगते हैं कि इस पर अमल पैरा होने की हमें तौफ़ीक अता फ़रमा। उसके बाद हम अपने आप को उसी टाइम असेस करेंगे, साथ-साथ तिलावत कुरान करते हुए, कि क्या मैं इस आयत के मुताबिक अपने पास्ट में, मादी में अमल करता था या नहीं? फिर हम प्लान बनाएँगे फ्यूचर का, कि अगर मैं अमल नहीं करता था तो मुझे अब इस पे अमल करना है, ठीक है? फिर उसके बाद हम तब्लीग करेंगे यानी दूसरों को बताएँगे, यानी ये पॉइंट भी इम्पोर्टेंट है, ज़रूरी है, नेसेसरी है, इसको हम ऑप्शन समझकर छोड़ नहीं सकते कि उलमाए दीन माशाअल्लाह इतनी एफर्ट कर रहे हैं, हमें क्या ज़रूरत है? वो तो एफर्ट कर रहे हैं, बेशक कर रहे हैं, लेकिन एट लीस्ट हम पर ये ज़िम्मेदारी आयद होती है, हर एक से सवाल होगा कि तुमने अल्लाह के दीन के लिए क्या किया? मुकम्मल हो चुका था, अब तो दीन को आगे लेकर चलने का काम तुम लोगों का था, तो हमें उसका जवाब देना होगा, ठीक है? तो ये सारे काम अगर हम कर रहे हैं ये 4, तो मीन्स हमारा तज़क्कुर हो रहा है मुकम्मल, ठीक है? तो तदब्बुर और तज़क्कुर इस तरह से होते हैं। आई होप कि मैंने बहुत अच्छे से इस पॉइंट को एक बार फिर क्लियर करने की कोशिश की है, और ये अब हमें हमारे साथ तसव्वुर और एहसास सारे कोर्सेज़ में नेक्स्ट लेवल कोर्सेज़ में चलेगा। कोर्स 2 में कुरान के पहले 5 सफ़ात जिनको हमने दाएँ हाथ की 5 उँगलियों पर समझा था, ठीक है? तो वो 1, 2, 3, 4 और 5 थे, ठीक है? जिसमें हिदायत का ज़िक्र, हिदायत से बात शुरू हो रही है, और कुरान तो है ही हिदायत, यानी हमें गाइड, हमारे लिए गाइड है, गाइडेंस के लिए कि हमें हमारी कामयाबी तक पहुँचाएँ, ठीक है? और उसका ज़िक्र हो रहा है, उसके साथ जोड़कर उससे मुताल्लिक बात हो रही है मुत्तकीन की, काफ़िरीन की, मुनाफ़िकीन की, फिर दावतुल कुरआन की, और इसको हम आगे कंटिन्यू करेंगे मिड टर्म के बाद, मिड क्विज़ के बाद, सफ़ा नंबर 4 और 5 में। तो दावतुल कुरान की भी मज़ीद बात होगी, और आदम अलैहिस्सलाम
وہ پہلے انسان ہے جن کو ہدایت دی گئی، اس کے بارے میں بھی ہم سمجھیں گے، ٹھیک ہے؟ سورۃ البقرہ کی بہت فضیلت ہے. یہ دو جو احادیث ہیں جن کے ذریعے پتہ چل رہا ہے کہ دو روشن صورتوں کی بات ہو رہی ہے، سورۃ البقرہ اور آل عمران، کہ قیامت کے دن وہ کس طرح ہمیں فائدہ دیں گی. وہ دن جو بہت سخت ہوگا، بہت سختی ہے اس دن کی. ہمیں ابھی تو پڑھا ہی ہے، ایکسپیرینس کریں گے تو پتہ چلے گا. اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں فرمائیں. اس دن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ تمہارے لیے وہ جیسے کوئی شیلٹر، کوئی محفوظ تمہیں کریں گی یہ صورتیں. تو ہمیں کتنا ان سے جڑنا چاہیے، ان کو تلاوت کر کے. اور تلاوت کا مقصد ہے کہ سمجھیں اور عمل کریں، تدبر اور تذکر کریں ان آیات میں، ان صورتوں میں جو میسج ہے، تب یہ ہمیں بچائیں گی قیامت کے دن. اسی طرح حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، شیطان اس گھر سے بھاگ جاتا ہے جس میں سورۃ البقرہ پڑھی جاتی ہے. اور یہ بہت بات اوتھینٹک ہے کہ یہ جو ایک معاملات، مسائل ہم اپنی فیملیز میں، آس پاس سوسائٹی میں سنتے ہیں کہ کوئی کہتا ہے کہ کچھ ہمیں آسیب کے مسائل محسوس ہوتے ہیں، شیاطین جنات کا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ شاید کسی نے کوئی جادو وغیرہ تو نہیں کرا دیا ہم پر. یہ مسائل بڑے ہم لائف میں آس پاس سنتے ہیں، تو کئی لوگ تو ان چیزوں کی وجہ سے بہت ہی پریشان ہوتے ہیں. اور سم ٹائمس تو وہ شک کی وجہ سے ہی ایسا ہو رہا ہوتا ہے. ضروری نہیں ہے کہ وہ ہو، اور وہ غلط فہمی میں ہی جو ہے وہ سائیکو ہو جاتے ہیں، ایسا بھی ہوتا ہے. بٹ اینی ویز میں اس بارے میں بات نہیں کروں گی. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ سورۃ البقرہ بہترین علاج ہے جو اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ اپنے گھروں میں، جیسے یہاں کہا گیا ہے اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، اور شیطان اس گھر سے بھاگ جاتا ہے. تو ہر طرح کے جادو کا اثر، اسیب کا اثر، یعنی جو شیاطین کی موجودگی کی وجہ سے جو چیزیں ہوتی ہیں، ان سے حفاظت کے لیے سورۃ البقرہ تلاوت کرنی چاہیے گھر میں. اور جو اصل مقصد ہے کہ سورہ سے جو میسیجز مل رہے ہیں ان کو سمجھا جائے، تدبر و تذکر کیا جائے، سمجھ کر عمل کیا جائے. ٹھیک ہے؟ تو اگر ہم ان کو زندگی کا حصہ بنائیں گے تو اس سے بڑا کوئی علاج نہیں ہے. دنیا کا کوئی اور شخص اس سے بڑا علاج نہیں بتا سکتا جو اللہ تعالیٰ نے بتایا. تو ہمیں یقین ہونا چاہیے اور ان کو اپنی زندگی میں لے کر آنا چاہیے، اور اس کے بعد کانفیڈنٹ ہونا چاہیے کہ کوئی کسی جن کی، کسی شیطان کی، کسی کی بھی کیا مجال کہ کوئی ہمارا کچھ بگاڑ سکے. تو اللہ پہ جو یقین ہے، اور پھر اپنے درست عمل، اور پھر وہ سارے جو معاملات ہیں، اگر وہ ہمارے درست ہیں تو پھر ہمیں کسی کا کوئی ڈر نہیں ہونا چاہیے، ہے نا؟ ڈر جو ہے وہ صرف اللہ کا ہونا چاہیے. یہ ساری چیزیں ایمان اور یقین کے ساتھ ہوتی ہیں، کسی کے کہنے سے نہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھ عطا فرمائے. تو یہ دیکھیں، میں آپ کو بتا رہی تھی رائٹ ہینڈ پر صفحہ نمبر 1، 2، 3 اور 4، 5 ہیں جن پر ہم 5 صفحات کو سیکھ رہے ہیں. پہلے صفحے کے 4 اشارات مجھے کون سی سسٹر بتائیں گی؟ کافی دیر سے میں ہی بات کر رہی ہوں، تو آئی تھنک آپ کو موقع دینا چاہیے. جی، پہلے صفحے کے 4 اشارات بتائیے سسٹر ہیرا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بتائیے. اللہ کی تعریف، ہدایت کی دعا، متقیوں کے لیے ہدایت، متقیوں کے لیے صفات. ماشاء اللہ. سسٹر فروا، آپ صفحہ نمبر 2 کے اشارات بتائیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں جی. دوسرے صفحے کا پہلا اشارہ ہے کہ کافرین کو ہدایت نہیں، منافقین کو ہدایت نہیں. سیکنڈ ہے، اور تھرڈ والا ہے فسادی اور بیوقوف لوگ، اور چوتھا ہے جی 2 رخے. ماشاء اللہ. تھرڈ والا کون سی سسٹر؟ سسٹر صوبیہ صدیق بتائیں گی ہمیں. جی، تھرڈ پیج. السلام علیکم. آگ وعلیکم کی السلام. مثال بارش کی مثال، قرآن کی دعوت، قرآن کا چیلنج. ماشاء اللہ. تھینک یو سو مچ آل 3 سسٹرز. فزیکل کلاس تو نہیں ہے، بٹ آپ کی پارٹیسپیشن سے مجھے بھی کانفیڈینس ملتا ہے، انرجی آ جاتی ہے کہ سسٹرز میرے ساتھ موجود ہیں اور جو مجھے سن رہی ہیں اور کلاس میں پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں. ماشاء اللہ. تو انہی کے شارٹ نیمز اگر آپ کو یاد کرنے میں زیادہ آسانی ہوتی ہے تو آپ اس طرح بھی یاد کر سکتے ہیں، ایک ایک لفظ سے. تو یہ جو ہے نا، دیکھیں ہم نے ایک ہفتے میں نا ان میں سے صرف 2 پڑھے تھے، تو کیا مشکل ہے 7 ڈیز میں یہ 2 نام یاد کرنا؟ رائٹ. ابھی بھی اگر کوئی کمی ہے تو آپ ان کو دہرا لیں، اور آئی بلیو ہمیں زبانی آنے چاہیے. اگر آپ سے کوئی پوچھے صفحہ نمبر 3 کا اشارہ نمبر 2 بتائیں، تو آپ پہلے سے آپ کو پتا ہو بارش، آپ کو پیج سے نہ دیکھنا پڑے، بک سے نہ دیکھنا پڑے. ٹھیک ہے؟ اس سے ہمیں بہت فائدہ ہوتا ہے، ہمیں ٹاپک یاد رہتے ہیں، کانفیڈنٹلی ہم قرآن کو سیکھتے ہوئے چیزیں یاد کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے؟ جیسے اسکول، کالج، یونیورسٹی کی بکس پڑھتے ہوئے ایک اچھے اسٹوڈنٹ کو چیپٹرز اور ان کے نام اور چیزیں بھی یاد ہو جاتی ہیں. تو اس سے بہت فائدہ ہوتا ہے ہمیں. پہلے صفحے کے 4 اشارات جن کے نام
آپ نے بتائے، اور اس بک میں ہمیں آسانی فراہم کرنے کے لیے کلرز بھی دیکھیں یہاں سلائیڈز میں الگ الگ کیے ہوئے ہیں تاکہ پہچان کرنا ہمارے لیے آسان ہو. تو سسٹرز جو پہلے 2 اشارات ہیں اس میں تو قرآن کے پہلے صفحے پر سورۃ الفاتحہ ہے، جس میں ہم نے پہلی جو آیات ہیں اہدنا الصراط ایاک نعبد و ایاک نستعین تک، وہ پہلے اشارے میں آتی ہیں، جس میں بیسیکلی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تعریف کا تذکرہ ہے. اور اس کے بعد جو آیات ہیں آخری، اس میں ہم دعا مانگ رہے ہیں، بہترین دعا کہ اللہ ہمیں ہدایت عطا فرمائے. یعنی ہمیں ہر معاملے میں ہدایت سے مراد مکمل کامیابی ہے نا، تو کامیابی کی طرف ہماری رہنمائی فرما، ہمیں عطا فرما، ہمیں لے کر جا کامیابی کی طرف. تو یہ ہم نے اس کو سمجھا ہے، اور QC1 میں بھی بہت اچھے سے، QC2 کے سٹارٹ میں بھی. تو اس کے بعد جب ہم آتے ہیں آگے، اگر ان کی بات کریں تو ان آیات میں سورۃ الفاتحہ اور تعوذ سے ہم نے 12 عادات سیکھی تھی، ٹھیک ہے، جن کو بہت اچھے سے دہرائی پہلے بھی کر چکے ہیں. اور میں چاہوں گی آپ میں سے کوئی ایک سسٹر یہ 12 عادات مجھے پڑھ کے بتا دیں. جی، کون سی سسٹر پڑھیں گی؟ پلیز ریز یور ہینڈ. آپ سب کو چاہیے، آپ آج تو ریویژن ہے. سسٹر ربیل دانش اپنا مائک آن کر لیں. یہ 12 کی 12 عادات آپ پڑھتے جائیں. جی. عادت نمبر 1، اللہ کی پناہ لیجیے. عادت نمبر 2، ہر کام سے پہلے بسم اللہ کیجیے. عادت نمبر 3، اللہ کے بارے میں ہمیشہ مثبت سوچ رکھیے. عادت نمبر 4، ہر لمحہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجیے. نمبر 5، علم حاصل کیجیے اور کائنات میں تدبر کیجیے. 6، دوسروں پر رحم کیجیے. 7، آخرت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر دن کا پلان بنائیں. 8، ہر کام سے پہلے عبادت کی نیت کیجیے. 9، ہر چیز میں اللہ کی مدد طلب کیجیے. 10، اللہ سے ہدایت کی دعا کیجیے. 11، ہمیشہ اچھے لوگوں کی پیروی کیجیے. 12، برے لوگوں سے ہمیشہ دور رہیے. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ. تو یہ سب چیزیں آپ نے پڑھی ہوئی ہیں، لیکن آج کا مقصد ہی اوور ویو ہے. باقی اسٹڈی تو آپ نے کرنا ہی ہے، گروپ موجود ہے، ٹھیک ہے. تو ہم اسی طرح لائٹر نوٹ پر ساری چیزوں کو دیکھیں گے. آج ہم کوئی چھوٹی چھوٹی ڈیٹیلز میں نہیں جائیں گے. اور ابھی ہم نے بات کی کہ تدبر اور تذکر کے ساتھ چلنا ہے، تو مطالعہ کریں تصور اور احساس سے، اور پھر دعا، احتساب، پلان اور تبلیغ ہوگا. اینڈ یہاں پر یہ مینشن ہے کہ جو عادات ہم نے سورہ فاتحہ سے سیکھی، یا اللہ ان سب کو اپنانے کی توفیق ہمیں عطا فرما. اور پھر ہمیں صرف دعا نہیں بلکہ اپنی ایفرٹس کرنی ہے. یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا مجھ سے مانگ کر تم ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھ جاؤ. ایسا تو انسان کو کہا ہی نہیں گیا نا، کہا تم کوشش کرو. قرآن میں ہے کہ انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے. یہ قرآن کی ایک آیت کا مفہوم بتا رہی ہوں میں آپ کو، ٹھیک ہے. تو ہمیں ایفرٹس بھی پوری کرنی ہے. تو دعا مانگی، اس کے بعد ہم نے اپنے ایویلویٹ کریں پاسٹ میں میرے حالات کیا تھے، ان آیات، ان 12 عادات میں تھا بھی کہ نہیں. اس کے بعد پلان بنائیں گے فیوچر کا، اور پھر تبلیغ کریں گے، ٹھیک ہے. ایک خوبصورت بات جو ہم نے سورۃ الفاتحہ کے بارے میں پڑھی تھی کہ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ جو کہ رب ہے، وہ رب کائنات ہوتے ہوئے، ہم سب کا رب واحد ہوتے ہوئے، جب ہم نماز ادا کرتے ہیں تو اس طرح سے ہمیں رسپانس کرتا ہے. اور ہماری نمازیں ہمیں اپنے آپ کو ایویلویٹ کرنا ہے کہ جب ہم نماز ادا کرتے ہیں تو ہماری توجہ کتنی اصل میں اللہ کی طرف ہوتی ہے. کہ ایسا تو نہیں کہ ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہوئے دنیا کی باتیں سوچ رہے ہوتے ہیں، اس پڑھنے کا کیا فائدہ ہے نا. یا پھر اتنی تیزی سے پڑھتے ہیں کہ مطلب وہ کائنڈ آف ڈس ریسپیکٹ ہی ہو سکتا ہے، اس کو اور کچھ نہیں کہہ سکتے. تو جب اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری ایک اسٹیٹمنٹ پر اس طرح سے رسپانس کرتے ہیں کہ میرے بندے نے میری تعریف کی، میری ثنا کی، اور وہ سب چیزیں، تو ہمیں کتنے احترام سے نماز ادا کرنی، ٹھیک ہے. یہ بات ضروری ہے. اللہ تعالیٰ ہر انسان کے ساتھ ہر وقت ہوتے ہیں، اور نماز کا وقت تو اللہ کے سامنے حاضری کا ہے، تو ہمیں بہت ایکٹیولی اللہ کے سامنے حاضر ہونا چاہیے انشاءاللہ. جی، تو اسی صفحے کا جو اشارہ نمبر 3 ہے وہ، اور اشارہ نمبر 4 جس میں سورۃ البقرہ کا آغاز ہو جاتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں شروع کی آیات کو بھی، ٹھیک ہے. اور پہلی 2 آیات جو ہیں وہ آتی ہیں سورۃ البقرہ میں، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں. تو یہ دیکھیں، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. اچھا، آپ میں سے ایسا کرتے ہیں، ہم شارٹلی جو ہے وہ ان کو ٹرانسلیٹ کرتے جاتے ہیں، اور ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے اس پر زیادہ آئی بلیو کوئی جو ہے وہ بہت باریکیوں میں جانے کی، کیونکہ شارٹ ٹائم میں ہم ریوائز کر رہے ہیں. سو اگر آپ میں سے کوئی کنوینئنٹ ہے
یہ جو آیات سامنے ہیں ان کو ٹرانسلیٹ کرنے کے لیے تو وہ ہینڈ ریز کر سکتا ہے, اور اگر نہیں تو پھر میں اس کو دوسرے طریقے سے کرواتی ہوں. یس, اف اینی آف یو ٹرائی ٹو. جی سسٹر صوبیہ, کوشش کریں لفظی ترجمہ کرنے کی یا بامحاورہ جیسے آپ سمجھیں. الف لام میم حروف مقطعات ہیں. ذالک الکتاب, یہ کتاب, لا ریبہ, نہیں کوئی شک, فی ہی, اس میں, ہدن, ہدایت ہے, للمتقین, متقیوں کے لیے. نیکسٹ کروں. جی. للذین یؤمنون, وہ لوگ جو ایمان لائے, بالغیبی, غیب پر, ویقیمون الصلاۃ, اور قائم کرتے ہیں نماز کو, ومما, اور اس میں سے, رزقناہم, جو رزق انہیں ہم نے دیا, ینفقون, وہ خرچ کرتے ہیں. والذین, اور وہ لوگ جو یؤمنون, ایمان لائے, بما, انزلہ, اس پر جو نازل کیا گیا, الیکا, آپ کی طرف, وما انزلہ, اور جو نازل کیا گیا, من قبلک, آپ سے پہلے, وبالآخرۃ ہم یوقنون, اور وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں. ماشاءاللہ, بہترین. اور ہم نے بہت اچھے سے سمجھ لیا تھا کہ ان میں سے اسم کون سے ہیں, حروف کون سے ہیں, فعل کون سے ہیں, تو وہ پہچان بھی ہمیں ساتھ ساتھ اب QC2 میں ہونے لگ گئی ہے, کیونکہ ہم نے QC1 میں بہت اچھے سے پڑھا تھا ان کے بارے میں. تو ماشاءاللہ سسٹر نے کتنے اچھے سے پڑھا ہے. ویسے اس میں ایک اور آیت مبارکہ بھی اس اشارے میں ایڈ ہوتی ہے, لیکن وہ دوسرے صفحے پہ ہے, تو چلیں ہم اس کو وہاں دیکھیں گے. ٹھیک ہے. سبق جو ہمیں بات پتہ چلی ہے نا یہاں سے, ان آیات مبارکہ سے, وہ پہلی بات ہمیں یہ پتہ چلی ہے کہ قرآن میں اللہ فرما رہے ہیں کوئی شک کی بات نہیں ہے. دوسری یہ کہ قرآن ہدایت کی کتاب ہے. تیسری بات یہ کہ متقیوں کے لیے ہدایت ہے, یعنی ہے تو سب کے لیے ہدایت, سب ہدایت حاصل کر سکتے ہیں, لیکن الحمدللہ ہدایت حاصل کر وہ پاتے ہیں جو کہ جن کے دل میں تقویٰ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, جو پورا فائدہ ہدایت کا وہ حاصل کر پاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہاں ہمیں ایک دعا بتائی گئی تھی, اور ہمیں چاہیے کہ ہم یہ دعائیں بھی ساتھ ساتھ یاد کرتے جائیں. مشکل نہیں ہے, نبی کی دعائیں ہیں, نبی کے الفاظ میں اگر ہم کوئی بھی دعا مانگیں گے تو اس کا اثر تو کمال ہوگا, ہے نا. اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی. تو یہ ہمیں ساتھ ساتھ یاد کرنی چاہیے, سمجھنی چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں جو آیات ہم نے پڑھی ہیں ان پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. تو متقیوں کی ہدایت کی بات ہوئی. پھر متقیوں کی صفات جو سسٹر ابھی میں بتا رہی تھی, اس میں 5 صفات تھی. پہلی صفت بتائی جا رہی ہے, ابھی بات ہو رہی تھی کہ ہدایت انہیں ملتی ہے جو متقی ہوں. متقی کون ہوتے ہیں؟ جو غیب پر ایمان لاتے ہیں, اللہ کو نہیں دیکھا لیکن اللہ پہ یقین ہے, آخرت کو ابھی دیکھا نہیں لیکن یقین ہے آخرت آئے گی, ہے نا, آخرت کا دن ہوگا, سو آن. ٹھیک ہے. نماز قائم کرتے ہیں, اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں, قرآن مجید پر اور سب اس سے پہلے جو بھی کتابیں اللہ نے نازل فرمائی ان پر ایمان رکھتے ہیں کہ وہ اللہ کی ہی کتابیں ہیں, اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں. تو یہ 5 صفات جو جن میں ہوں گی, ان میں اصل میں ہدایت سے پورا فائدہ ہوگا اور کامیابی ملے گی. ٹھیک ہے. اچھا, یہاں پر ہم نے کچھ جو دیکھے ہیں افعال, کچھ ان کے بارے میں ہم دیکھ لیتے ہیں. تو یہاں پر حمیدہ دیکھیں, یحمدو, احمد, حامد, محمود, حمد, رائٹ. اور سمعہ اس کا باب ہے, سامعہ, حامیدہ, بالکل اسی طرح سے. ٹھیک ہے. تو یہ باب ہوتے ہیں نا, 4 باب کہتے ہیں. اصل میں باب کا مطلب ہوتا ہے, لفظی مطلب دروازہ, یعنی ایک دروازے میں سے گزر کے جانا ہے باقی سب ٹیبلز کو. یہ جو 4 باب ہمیں بتا دیے گئے نا, باقی سارے کے سارے فعل اس دروازے میں سے گزر کے ہی جاتے ہیں, اسی میں سے نکلتے ہیں. بس یہ بات ہمیں یاد رکھنی ہے. تو وہ ان میں سے کسی ایک دروازے سے نکلتے ہیں, یعنی ان کا کوئی نہ کوئی پیٹرن میں فرق ہے ان چاروں میں. تو حمیدہ جو ہے وہ سین سے ہے, اسی طرح ضربہ سے ہے, ملکہ, یملک, املک, مالک, مملوک اور ملک. نصرہ سے اسی طرح عبدہ کا ہے جو ہم نے کورس 1 میں پڑھا تھا. سین سے سمع سے غضبہ, یغضب, اغضب, غاضبن, مغضوبن, غضبن, رائٹ. اور یہ روٹ لیٹرز ہوتے ہیں, یہ جو لکھے ہوتے ہیں, یعنی ان سے مل کر یہ لفظ بنتے ہیں. اور یہ جو ہے نمبرز بتائے ہوئے ہوتے ہیں کہ قرآن میں یہ الفاظ یا ان کے پیٹرن کے جو الفاظ ہیں وہ اتنی بار ریپیٹ ہوئے ہیں. اسی طرح سے نون یعنی نصرہ کے پیٹرن سے رازقہ, یرزقو, ارزق, رازقن, مرزوقن, رزقن. ٹھیک ہے. تو یہ 6 چابیاں جو ہیں یہ بھی ہمیں ساتھ ساتھ دہرانی ہے. ٹھیک ہے. الحمدللہ ایک اور دعا ہم نے یہاں پڑھی تھی, رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا, رائٹ. دوسرے صفحے پر ہم آتے ہیں, اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو پہلے صفحے کا آخری اشارہ ہم دیکھ رہے تھے نا, 4th, اسی کا حصہ ہے دوسرے صفحے کی پہلی آیت, کیونکہ وہ جو مضمون ہے وہ مل رہا ہے. اولئک علی ھدی من ربہم
वउलाइका हुमुल मुफ्लिहून। ठीक है, तो इस बात को हमें ज़हन में रखना है कि इसका मतलब है कि वही लोग हैं हिदायत पर अपने रब की तरफ से, और वही लोग हैं जो कि वो लोग अपने रब की तरफ से हिदायत पर हैं, और वही लोग फलाह वाले हैं, यानी जो कामयाबी वाले लोग हैं। ठीक है, उसके बाद हम देखते हैं सफ़ा नंबर 2 के 4 इशारात। ठीक है, तो मैं रिक्वेस्ट करूंगी आप में से कौन सी सिस्टर पहला इशारा जो है उसको तर्जुमा करने की कोशिश करेंगी। काफिरीन को हिदायत नहीं, यानी जो पिंक कलर में आयत लिखी हुई है, मैं आपको वो दिखा भी देती हूँ अभी, जस्ट वेट जी। ये जो पिंक कलर में आप देख रहे हैं, इसको ट्रांसलेट करने की कोशिश करेंगी सिस्टर हीरा कैसर जी। अपना माइक ऑन कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्लल्लज़ीना, और वही लोग, बेशक वही लोग जो काफरू, जिन्होंने कुफर किया, सवाउन, बराबर है, अलैहिम, इन पर, अनज़रतहु, आप इन्हें डराए, अम लम, या इन्हें तुनज़िरहुम, ना डराए, ला युमिनून, वो ईमान लाने वाले नहीं। खतम अल्लाहु, अल्लाह ने मोहर लगा दी, अल्लाह इन पर, कुलूब ही, इनके दिलों पर, व आला, और सम ही, इनकी आंखों पर, कानों कान पर, को कहते हैं, कान बेटे। कानों पर, कानों हाँ पर, बिल्कुल बिल्कुल। वो आला, और इन और पर, अब सारी इनकी आंखों पर गिशावातुन, पर्दा कर दिया, वलाहुम, और इन्हीं के लिए अजाबुन अजीम, दर्दनाक अजाब है। अजाबुन अजीम का क्या नासी, तर्जुमा है सिस्टर? अजाबुन अलीम, इनके लिए अजाब है, अजाब, अजीम अजाब है, बड़ा हाँ, अजाब है। दिस इज नॉट अलीम। जी जी जी, वो जी, जो आप मुझे, अजीम, हाँ अजीम, वो अलीम का मतलब है दर्दनाक, ये है दर्दनाक, अजीम, जी बड़ा जी, अजाब है, बड़ी बड़ा सजा है। अजाब है। ठीक है, और जी एक जो लफ्ज आप पढ़ी थी अअनज़रतहुम, यहाँ पे जो हमजा है इसका मतलब होता है चाहे, चाहे आप उन्हें डराएं। जी, ठीक है, ठीक है। माशाल्लाह बहुत बेहतरीन, अच्छे तरीके से आपने तर्जमा करने की कोशिश की है। आगे बढ़ते हैं हम, और ये देखें कि तो आयात का तर्जमा करी थी सिस्टर हीरा कैसर, वो जो हैं उनसे हमें ये सबक मिल रहा है कि काफिरों को हिदायत नहीं मिलेगी। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, यानी काफिर वो होते हैं जिन तक हिदायत बात पहुंच जाए, उसको जान लेने के बाद वो इनकार कर दें, समझ लेने के बाद। तो अल्लाह फरमा रहे हैं जब उन्होंने ऐसा रवैया इख्तियार किया तो फिर उनको हिदायत नहीं मिलेगी, जब वो मान ही नहीं रहे बात को। दुनिया में सजा ये है कि उनके दिलों और कानों पर मोहर लग जाती है, आंखों पे पर्दा आ जाता है, और फिर उन्हें कोई अच्छाई नजर ही नहीं आती, समझ ही नहीं आती हिदायत। अल्लाह अकबर, बहुत बड़ी सजा है ये, और आखिरत में बड़ा अजाब है। राइट, आगे बढ़ते हैं। एक और दुआ जो यहाँ हमने सीखी थी, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल कुफ्रि वल फ़क्रि व अज़ाबिल कब्र। ये बहुत आसान दुआएं हैं। अज़ाबिल कब्र, आसान दुआएं हैं, इनको याद करें इनके तर्जुमे के साथ, और रूटीन में ये दुआ दुआ मांगा करें। हम जानते हैं ना कि दुआ मांगना भी एक्चुअली जो है वो इबादत है। ठीक है, सिस्टर महविश आप कोशिश कीजिए प्लीज, दूसरा इशारा सफा नंबर 2 का, इसका तर्जुमा कीजिए। जी सिस्टर। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी सिस्टर, इज एवरीथिंग ओके? ये एक्चुअली शुरू हो रहा है वमिनन नासी। ये देखिए, ये लफ्ज आप देख रही हैं, इन्नल्लज़ीना, यहाँ से वमिनन नासी आखिर से शुरू हो रहा है, वमिनन नासी, और फिर यहाँ से वमिन कंटिन्यू होगा। जी। वमिनन नासी, हम्म, और लोगों में, मैं यकूलू, और जो कहते हैं, ठीक यहाँ है, से, जी जी यहीं से कंटिन्यू करें। आप जो ईमान, अल्लाह पर ईमान लाए, हम ईमान लाए, बिल्लाहि, अल्लाह पर, वबिल यौमी, और आखिरत के दिन पर, वबिल यौमिल आखिर, और आखिरत के दिन पर, वमा हुम बिमुमिनीन, और नहीं है वो ईमान लाने वाले, युखादिऊन अल्लाह, और वो धोखा देते हैं अल्लाह को, वल्लजीना, वो लोग, आमनु, जो ईमान लाए, वमा यखदाऊन, और नहीं धोखा देते, वो धोखा दे रहे हैं, इल्ला, मगर, अनफुसहुम, अपने आप को, वमा यशउरून, और वो शऊर नहीं रखते, फी वेरी गुड। कुलूबिहिम, उनके दिलों में, मारदुन, मर्ज हैं, फजादहुमुल्लाहु, पस बढ़ा, अल्लाह ने उनका बढ़ा दिया मर्ज,
مرضن مرض ولہم اور ان کے لیے عذاب علیم دردناک عذاب ہے بما جو کانو بما کانو یکذبون اور وہ کیونکہ جھوٹ بولتے تھے. ویری گڈ سسٹر، بہترین ماشاء اللہ. اور یہ جو کانو ہے نا، اس کو آپ بیما کے ساتھ جوڑ کر نہ پڑھیں، کانو یکذبونا کے ساتھ جوڑ کر پڑھیں گے. یہ ایک کانا والا ٹیبل جو ہم نے پڑھا تھا اس میں یہ کانسیپٹ موجود ہے، ابھی ہم گرامر میں اس کی دہرائی بھی کریں گے. ٹھیک ہے، یعنی کانو یکذبونا کیا ہے؟ یہ وہ جھوٹ بولا کرتے تھے. ماشاءاللہ بہت بہترین پریکٹس کروائی آپ نے. تو سسٹر مہوش ہمیں ترجمہ کر کے بتا رہی تھی، اور یہاں سے ہمیں اس کی بات پتہ چلی کہ منافقین کا رویہ اصل میں دیکھنے میں مومنوں کی طرح ہی ہوتا ہے، لیکن حقیقت میں وہ دوسروں کو دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ منافقین کے دلوں میں مرض ہے، وہ ان کے دل ہی ٹھیک نہیں ہے، خراب ہو چکے ہیں. سمجھے؟ منافقین کی دنیا میں سزا یہ ہے کہ اللہ ان کے اس مرض میں انہیں اور بڑھا دیتا ہے. یہ اللہ کی طرف سے ناراضگی کی وجہ سے ہوتا ہے. اور آخرت میں سزا یہ ہے کہ ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے ہم سب کو. ایک اور دعا ہمارے نبی کی خوبصورت دعا، یا مقلب القلوبی ثبت قلبی علی دینک. یاد کریں، سمجھیں اور اس کو اپنی زندگی میں اپلائی کریں انشاءاللہ. تیسرا اشارہ جو ہے صفحہ نمبر 2 کا، فسادی اور بیوقوف، وہ ہماری کون سی سسٹر پڑھیں گی؟ سسٹر فروا مطلوب، آپ سے ریکویسٹ ہے آپ اپنا مائک آن کر کے ذرا کوشش کریں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. و اور اذا جب، کیلا لہم ان سے کہا جاتا ہے، لا تفسدو لا نہیں، تفسدو فساد، فی الارض زمین پر، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین پر فساد مت پھیلاؤ. قالو کہتے ہیں، انما بے شک ہم، نحنو مصلحون بے شک ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں. الا انہم هم المفسدون، الا مگر، انہم هم المفسدون اصل میں وہی فسادی ہیں. ولیکن لا یشعرون جس کا وہ شعور نہیں رکھتے. وَإِذَا اور جب، کیلا لہم ان سے کہا جاتا ہے، آمینو ایمان لے آؤ، کما آمن الناس ان لوگوں کی طرح جو ایمان لائے، یا ایمان والے لوگوں کی طرح ایمان لے آؤ. کالو کہتے ہیں، انومینو کما آمنا کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئیں، کما آمنا ان لوگوں کی طرح یا ان ایمان والوں کی طرح، سفاہاؤ ان بیوقوف ایمان والوں کی طرح یا بیوقوف لوگوں کی طرح. الا انہم هم الصفاہاء ولکن لا یعلمون. اوکے جی کوشش کیجئے. لا مگر، انہم بے شک، ہم تو ان کا مذاق اڑاتے ہیں. اوکے. ولیکن لا یعلمون مگر وہ اس کا علم نہیں رکھتے. ٹھیک ہے، بہت اچھی کوشش، بہترین کوشش. سسٹر یہاں پر ایک دو پوائنٹس ورڈز میں آپ کو بتاؤں گی، کیونکہ ابھی آپ ظاہر ہے ٹرائی کر رہی ہیں، مزید بھی ایفرٹ کریں گی ظاہر ہے مڈ کوز کے لیے، اور بھی ایفرٹ جاری رکھیں آپ سب لوگ. ایک تو لا تفسدو جو ہے، ویسے میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ یہ امر ہے، کیونکہ اب تو ہم QC2 میں ہے نا، تو ہمیں اندازہ ہو جانا چاہیے کہ لا بھی آ رہا ہے، پھر تا کی آدھی شکل سے لفظ شروع ہو رہا ہے، آخر میں واو الف ہے، لا تفسدو ہے، یہ اس کا اشارہ یہ ہے. جو ہم فعل امر میں پڑھتے ہیں نا، تم سب فساد نہ پھیلاؤ، لا تفسدو، تو یہ فعل امر ہے، تو آپ اس کے حساب سے اس کو ترجمہ کریں گی. دوسرا فی الارض، تو جب آپ لفظی ترجمہ کریے تو ذہن میں رکھیں کہ فی کا مطلب پر نہیں ہوتا، فی کا مطلب ہوتا ہے میں. ٹھیک ہے. اسی طرح آپ نے لاسٹ جو سٹیٹمنٹ تھی اس میں اللہ جو لکھا ہوا ہے، دس از ناٹ الا، لا الہ الا اللہ میں الا ہوتا ہے وہ الگ ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے سوائے. یہ ہے اللہ، یہ استعمال ہوتا ہے، اس کے معنی ہے جیسے جان لو، آگاہ رہو، جیسے انگلش میں ہم کہتے ہیں مائنڈڈ، یعنی غور سے سن لو، یا کسی کو خبردار کیا جائے کسی چیز کی طرف، تو اس کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. تو یہاں جان لو کے معنی میں ہم نے پڑھا تھا. انہم بے شک وہ، ہم کا مطلب پھر وہ ہے، یعنی ہم دو بار آ رہا ہے، وہ تو ملا کر ہم پڑھیں گے وہی. ٹھیک ہے، بے شک وہی. السفہاء بیوقوف ہیں، ولیکن اور لیکن، لا یعلمون وہ نہیں سمجھتے یا علم نہیں رکھتے. یہ آپ نے بالکل صحیح بتایا تھا. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ بہترین کوشش ہے. آگے بڑھتے ہوئے میں چاہتی ہوں زیادہ سے زیادہ سسٹرز جو ہیں وہ جلدی جلدی اس کو پریکٹس کریں.
इस तरह ज़्यादा कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है, हम चीज़ों की प्रैक्टिस अभी हो जाएगी। तो सिस्टर हमें बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करके बता रही थी अभी सिस्टर फरवा, और मुनाफिकीन फसाद फैलाते हैं और खुद इस्लाह करने का दावा करते हैं, एक ये बात हमें पता चली है। दूसरा ये कि मुनाफिकीन बेवकूफ़ हैं क्योंकि उन्होंने आखिरत के मुकाबले में दुनिया को तरजीह दी है। तो यहाँ से पता चल रहा है कि वो कितने बेवकूफ़ हैं, राइट? सो माशाल्लाह माशाल्लाह, आगे बढ़ते हैं हम। और एक और हमारे नबी की दुआ जो हमने सीखी, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनश शिकाकी वन निफाकी वसूइल अखलाक। तो यहाँ मजीद 3 चीज़ों से हम अल्लाह की पनाह में आना चाह रहे हैं, तो याद कीजिए। सफ़ा नंबर 2 का आखिरी इशारा, 2 रुखे, इसको तर्जुमा कौन सी सिस्टर करना चाहेंगी? सिस्टर सफ़ा अफ़ज़ल, प्लीज़ अपना माइक ऑन कीजिए और कोशिश कीजिए। व इज़ा लक़ू, और जब वो मिलते हैं, अल्लज़ीना, इन लोगों से जो आमनु, ईमान लाए, कालू, वो कहते हैं, आमन्ना, हम ईमान लाए, व इज़ा, और जब खलो, वो अकेले होते हैं, इला, साथ, शयातीनहिम, अपने शैतानों के, कालू, वो कहते हैं, इन्ना, बेशक हम, माआकुम, तुम्हारे साथ हैं, इन्नमा हम, बेशक हम, नहनु, नहीं, इन्नमा नहनु, हम तो बस मुस्तहज़िऊन, मजाक कर रहे थे। अल्लाहु यस्तहज़िउ, अल्लाह मजाक करता है, बिहिम, उनके साथ, व यमुद्दुहुम, और ढील देता है उनको, फी तुग़यानिहिम, उनकी सरकशी में, यामहून, वो भटकते फिरते हैं। अल्लाहु अकबर। बिल्कुल, सिस्टर ने इतना अच्छे से तर्जुमा किया है और बहुत अच्छे से। और इन्नमा जो है ये दरअसल इसका मतलब होता है सिर्फ, ओनली। ये हमने किसी वन में भी पढ़ा था। और हम जुमले के हिसाब से कभी कहते हैं बस, कभी कहते हैं सिर्फ, ठीक है? तो इस तरह के अल्फाज इसके लिए इस्तेमाल होते हैं। ओके जी, आगे बढ़ते हैं हम और देखते हैं कि इसके बाद हमने यहाँ से क्या सीखा। मुनाफिकीन दो रुखे और मजाक उड़ाने वाले हैं, एक तो ये बात हमें पता चली, ठीक है, जो सिस्टर सफ़ा हमें बता रही थी उन आयात के ज़रिए से। अल्लाह ताला उनको उनकी सरकशी वाली जो फ़ितरत है ना, बगावत करना, बात ना मानना, नाफ़रमानी की आदत बना लेना, ठीक है, अल्लाह के सामने, इसलिए अल्लाह ताला उन्हें सज़ा के तौर पे और बढ़ा देता है कि तुम जो कर सकते हो कर लो। जिसको हमारे बड़े कहते हैं ना, रस्सी ढीली कर देता है इंसान की, ये वही वाले हालात हैं। और वो नुकसान उठाने वाले हैं और हिदायत याफ्ता वो लोग हरगिज़ नहीं हैं, ठीक है? ओके, तो ये जो हमने सफ़ा अभी मुकम्मल किया, इसमें हमने कुछ अफ़आल देखे हैं, जैसे कफ़रा, और ये नसरा के पैटर्न पर है, जिसमें पेश खास तौर पे होता है, उसने इनकार किया। कफ़रा, यकफ़ुरु, उकफ़ुर, आई डोंट थिंक सो कि मुझे ये अभी बोलकर बताने चाहिए। आप लोग माशाल्लाह इनफ मैच्योर हैं इसके बारे में। सिर्फ़ हम एक नज़र देखते जाते हैं। ख़त्मा जो है वो इसी तरह ज़ारबा के पैटर्न पर है, जिसमें ज़ेर देखिए, यख्तिमु ज़ेर आ रहा है, इख्तिम जैसे यदरिबु इदरिब होता है, ठीक है? इसी तरह खदा, उसने धोखा दिया, ये फतहा के पैटर्न पर है। फतहा यफ्तहु इफ्ता, तो खदा यखदउ इख्दा, और आगे कैरी ऑन हो रहा है। शायरा का मतलब होता है शऊर से, शऊर यानी उसने समझा, उससे शऊर मिला, और ये नसरा के पैटर्न पर है, ठीक है? इसमें पेश होता है, यशउरु उशउर, नसरा वालों में पेश का खास जिक्र होता है। और इसी तरह ज़रबा के पैटर्न पर कज़बा यकज़िबु इकज़िब ज़ेर है। नसरा में फिर देखें यहाँ पर ये रिपीट हो रहा है। समिआ के पैटर्न पर आलिमा यालमु, ये तो हमने QC 1 में पढ़ा था। फिर अमीहा यामहु इमह, ये समिआ के पैटर्न पर आ रहा है, वो अंधा हुआ। इसी तरह से कौला, यहाँ पर एक कमजोर आ रहा है हर्फ, वो क्या है? कौला यकुलु कुल, ये जो है नून के पैटर्न पर आ रहा है। अब ये देखिए, आप यहाँ पर बाब नहीं लिखा हुआ लेकिन कोड लिखा हुआ है। अब बाब और कोड में क्या फर्क है, ये हम जरा अभी आगे चलते हैं, ग्रामर में इसके बारे में मजीद बात करेंगे। और इसी तरह खला यखलू, ये जो है ये भी नून इसका बाब है, लेकिन बाब की जगह कोड लिखा हुआ है, दाल आइन, ये क्या है इसके बारे में भी हम अभी बात करेंगे, ठीक है? तो आगे बढ़ते हैं हम इंशाल्लाह जी। सफ़ा नंबर 3 हमारा शुरू हो गया है, और इसमें जो 4 इशारात हैं उनको अलग-अलग से इस सफ़े पर दिखाया गया है। और ये देखिए कि पहली वाली जो आयत मुबारका है, ये दरअसल इस सफ़े पर आ रही है, लेकिन पिछले वाले इशारे के अंदर ऐड होती है ये, ठीक है? जो कि थी दरअसल कि उलाइकल लज़ीना इश्तरवु ज़लालता बिल हुदा फमा रबिहत तिजारतुहुम वमा कानू मुहतदीन।
یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے خرید لیا ہے گمراہی کو ہدایت کے بدلے. فما ربحت تجارتہم. ٹھیک ہے, تو فائدہ نہیں دیا ان کو ان کی تجارت نے. وما کانوا مہتدین, اور وہ ہدایت پانے والے نہیں تھے. تو یہ یہاں پر وہ بات مکمل ہو رہی تھی. اب ہم صفحہ نمبر 3 کے 4 اشارات کی طرف چلتے ہیں. جی, صفحہ نمبر 3 کا پہلا اشارہ کون سی سسٹر ہماری پڑھنا چاہیں گی؟ پلیز اپنا ہینڈ ریز کیجیے. جی, یہ لاسٹ پیج ہمارا رہ گیا ہے, سب کو چاہیے کہ وہ پارٹیسپیٹ کریں. سسٹر ہمارا بلال پلیز اپنا مائک آن کر لیں, کوشش کیجیے. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. جی, آج کی مثال. جی میم یہ پوری آیت پڑھوں؟ نہیں, آپ ساتھ ساتھ ترجمہ کرتے جائیں. پنک والے جو آپ کو آیات نظر آ رہی ہیں, مثلہم سے شروع کریں. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله سر ذهب ساتھ ساتھ ترجمہ الله. کیجیے, ساتھ ساتھ ترجمہ کیجیے, لفظی ترجمہ. Is it easy for you right now? No ma'am. نہیں, چلے کوئی بات نہیں, ابھی آپ کے پریکٹس کرنی ہے, ظاہر ہے پورا ایک ویک پڑا ہوا ہے آپ کے پاس, کوئی بات نہیں. ہم سسٹر امرینا سے ریکویسٹ کرتے ہیں, آپ کوشش کریں سسٹر. سسٹر امرینا مائک آن کر لیں. آپ کا ہینڈ ریز ہے سسٹر امرینا, آپ کا مائک آن نہیں ہے. سسٹر امرینا خان, آپ مجھے سن رہی ہیں؟ کو آواز آ رہی ہے؟ جی اب آ رہی ہے. جی جی جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. مثلہم, ان کی مثال, کا مثل الذی, جیسا کہ مثلی مثال الذی استوقد, اس شخص کی طرح ہے کہ جس نے لگائی ہو نارن آگ, فلما پس جبکہ لما اضاءت بجھا دیا ہو اس کو, ما حولہ جو اس کے ارد گرد ہے. Am I اوکے, right? بالکل. جی, ذہب اللہ, چھین لیا ہو یا لے لیا ہو, یا بنورہم, اللہ تعالیٰ نے ان سے ان کا نور, وترکوہم, اور ان کو چھوڑ دیا ہو, فی ظلمات, اندھیروں میں, لا یبصرون, نہیں وہ دیکھتے, یعنی ایسے اندھیرے جس میں ان کو نظر نہ آئے. سمن, وہ سمن بکمن امیون, یعنی کہ وہ بہرے ہیں, بکمن گونگے ہیں, امیون اور اندھے ہیں, فہم بس بے شک وہ سب, لا نہیں, یرجعون نہیں لوٹتے, جی ٹھیک ہے, شعور ٹھیک ہے, نہیں نہیں رکھتے. لوٹیں گے یا نہیں لوٹتے, بالکل ٹھیک ہے, پرفیکٹ, ماشاء اللہ. سسٹر امرینا خان, آپ نے بہترین پریکٹس کی ہے. اور استوقدہ آپ نے کہا لگائی آگ, تو ٹھیک ہے, بامحاورہ جملے میں چل جاتا ہے, بٹ ویسے کیونکہ ہم لفظی ترجمہ سمجھ رہے ہیں اس کورس میں, تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے استوقدہ کا مطلب ہے جلائی. اینڈ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ بات پتہ بھی ہے. اسی طرح اوکے, فہم جو ہے یہاں پر بے شک کا لفظ نہیں ہے, تو جب ہم لفظی ترجمہ کریں تو ہم اجتناب کریں, ایڈیشنل لفظوں سے تو بہتر ہوتا ہے, کوشش پوری ہونی چاہیے. کیونکہ ایکسپلینیشن میں تو ہم اپنے الفاظ استعمال کر لیتے ہیں, جب لفظی ترجمے کی بات ہو رہی تو کوشش کریں ایز اٹ از رہیں, اس میں اپنی مرضی کے الفاظ نہ ہوں. تو یہاں آپ فا کا ترجمہ کریں گی, یعنی پس, تو دونوں میں سے کوئی بھی, بے شک نہیں کہیں گی, ٹھیک ہے, پس وہ ایسے بات کریں گی. پرفیکٹ, ماشاء اللہ سسٹر, اللہ آپ کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. آگے بڑھتے ہیں ہم. آگ کی مثال والی جو آیات ہیں وہ ہم نے دیکھ لی ہیں, اور ہمیں سسٹر امرینا بھی بتا رہی تھی, تو ہم نے سیکھا کہ آگ اور اس سے نکلنے والی روشنی کی مثال اللہ سبحانہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں ہمارے سمجھانے کے لیے, ہمیں سمجھ آنے کے لیے. منافقین نے اسلام کی روشنی کو دیکھا لیکن قبول نہیں کیا, ان کے لیے یہ مثال بیان ہو رہی ہے. تو اللہ نے ان کی روشنی کو چھین لیا اس وجہ سے کہ انہیں روشنی دیکھ بھی لی ہے, صحیح بات پتہ چل گئی ہے, پھر بھی نہیں مان رہے. تو اس طرح کا جو رویہ ہوتا ہے نا, اس پر اللہ تعالیٰ اتنے ناراض ہوتے ہیں کہ اللہ فرماتے ہیں ٹھیک ہے, اب نے تمہاری روشنی, تمہاری سمجھنے کی طاقت ہی چھین رہا ہوں, تم سمجھنا نہیں چاہتے نا جان بوجھ کر, اب تم سمجھ ہی نہیں پاؤ گے. دیکھیں اللہ کی کتنی بڑی ناراضگی ہے. یہ گونگا, بہرا اور اندھا شخص ہے وہ اللہ کے نزدیک, چاہے وہ بایولوجیکلی, فزیکلی دیکھ بھی رہا ہے, سب سن بھی رہا ہے, بول بھی رہا ہے, لیکن اللہ کے نزدیک گونگا, بہرا اور اندھا ہے, کیونکہ وہ حق کے لیے کچھ نہیں کر رہا, حق کی طرف نہیں لوٹتا. تو یہ بات ہمیں ضروری انشاءاللہ سمجھنی ہے, سمجھ آنی چاہیے. آگے بڑھتے ہیں. یہ مثال ایکسپلین کی گئی ہے, ہم اس کو سمجھ چکے ہیں کہ اس طرح کی کوئی بھی مثال دی جا رہی ہے, کوئی بھی بات ہے, تصور اور احساس کے ساتھ ہمیں سمجھنی ہے.
اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں یہاں مینشن ہے، اللہم ارنا الحق حقا ورزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا ورزقنا اجتنابہ، رائٹ؟ تو ان کو یاد کیجئے، یہ چھوٹی چھوٹی آیات ہیں، روز ہم ایک چھوٹی سی اسٹیٹمنٹ عربی کی یاد کر سکتے ہیں، اور سمجھ کے کریں نا تو اس کے بعد وہ ترجمے کی وجہ سے ویسے ہی ذہن نشین ہو جاتی ہے، ہمیں بھولتی نہیں ہے پھر، تو انہی الفاظ میں ہمیں دعا مانگنی چاہیے۔ صفحہ نمبر 3 کا جو اگلا اشارہ ہے وہ ہم دیکھتے ہیں، کون سی سسٹر ہماری ترجمہ کریں گی۔ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے کہ اتنی ساری سسٹرز ہماری جو ہیں وہ باری باری سے پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں۔ سب کو آئی بلیو ایک جگہ پر ٹرانسلیٹ کرنا چاہیے۔ ابھی سسٹر رابیل دانش، آپ اپنا مائک آن کر لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ او کا صحیح من السمائی، جیسے بارش من السمائی آسمان سے، فی ظلمات جس میں اندھیرے ہوں، ورات برقن اور گرج اور چمک، یجعلونا تو وہ ڈالتے ہیں، اصابعہم اپنی انگلیوں کو، فی اذانہم اپنے کانوں میں، من الصواعق کی کڑک کی وجہ سے، حذر الموت موت کے ڈر سے، واللہ محیط بالکافرین اور اللہ گھیرے ہوئے ہے کافروں کو، یکاد البرق یخطف ابصارہم اور بجلی یخطف اچکلے ابصارہم ان کی آنکھوں کو، اوکے، ابصارہم بصر، ٹھیک ہے، کلما ادا لہم مشوا فیہ، کلما ادا لہم، اس کا میم کیا ہوگا؟ کلما ادا لہم کلما کا مشوا مطلب ہے فیہ، جب بھی یا جب کبھی، ہاں جب بھی ادا روشنی ہوتی ہے، ہاں یا لہم چمکتی ہے، مشو، ٹھیک ہے، ہاں لہم مشو تو اس میں چلنے لگتے ہیں، فی اس میں، رائٹ، وَإِذَا اور جب اندھیرا چھا جاتا ہے، لہم ان پر کاموں تو وہ کھڑے رہ جاتے ہیں، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ اور اگر اللہ چاہتا، لَذَهَبَ تو ان کو تو چھین لیتا، بسمعہم ان کی سماعت کو، ابصارہم اور ان کی آنکھوں کو، ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ بہترین پریکٹس کی ہے سسٹر رابیل نے۔ اور سسٹر یکادو جو ہے، یکاد البرقو، یکادو کا لفظ جو ہے نا وہ یہاں معنی دے رہا ہے قریب ہے، یعنی ان قریب، جیسے ہم بولتے ہیں نا ان قریب یہ چیز ہونے والی ہے، قریب ہے کہ وہ بجلی، برق کا لفظ ہے پھر، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اضاء، یہ ضوء، یہ روشنی سے لفظ نکلا ہے، اور لہم کا مطلب ہوتا ہے ان کے لیے یا ان پر، اس انداز میں ہم اس کو پڑھیں گے۔ ویسے لفظی مطلب ان کے لیے ہے، لیکن ہم نے یہ رول پڑھا تھا QC1 میں، حروف کی 4 باتیں پڑھی تھی کہ حروف کے کا معنی جو ہے وہ جملے کی مناسبت سے جو ہے مختلف جگہوں پہ بدلتا رہتا ہے، ٹھیک ہے، ہر زبان میں مختلف ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں ہم ان پر کہہ سکتے ہیں، روشنی ہوتی ہے ان پر، تو وہ اس میں چلنے لگتے ہیں، ٹھیک ہے، اس طرح سے ہم کریں گے۔ ماشاءاللہ سسٹر رابیل، بہت اچھی پریکٹس کی آپ نے۔ اور ہم نے ابھی جو آیات ہمیں سسٹر رابیل بتا رہی تھی، اس میں منافقین کی دوسری مثال ہم سمجھ رہے تھے، جس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اندھیری رات میں بارش کی طرح کی مثال ہے، اور ساتھ میں گرج بجلی اور زبردست کڑک ہو، اور منافقین ہر اس چیز سے پیچھا چھڑانا چاہتے ہیں جو ان کے لیے مشکل ہو، وہ صرف آسان باتوں پر عمل کرتے ہیں۔ اللہ ان لوگوں کو حق کی طرف واپس لوٹنے کا موقع دے رہا ہے۔ یہ ساری باتیں اگر ہم شارٹلی پک کریں تو ہم نے آیات سے سیکھی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آگے بڑھتے ہیں، رائٹ۔ تو دعا، احتساب، پلان، تبلیغ کے ساتھ ہم اگلے اشارے کی طرف چلتے ہیں، صفحہ نمبر 3 کا اس سے اگلا اشارہ۔ تو تیسرا اشارہ ہے قرآن کی دعوت۔ کون سی سسٹر اس کو ترجمہ کرنے کی کوشش کریں گی؟ سسٹر سما رخ ہمارے ساتھ ہے، ماشاءاللہ سسٹر سما، آپ اپنا پلیز مائک السلام بند کریں۔ علیکم۔ وعلیکم السلام، ٹرانسلیشن کیجیے۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا الناس، اے لوگ، اعبدوا ربکم، عبدو ربکم، عبادت کرو اپنے رب کی، الذی جس نے، خلقکم پیدا کیا تم سب کو، والذین اور ان لوگوں کو، من قبلکم جو تم سے پہلے تھے، لعلکم تاکہ تم سب تتقون متقی بنو، الذی جس نے، جعل بنایا، لکم تم سب کے لیے، الارض زمین کو، فراشن فرش، والسماء اور آسمان کو، بناءً چھت، وانزل اور نازل کیا، من السماء آسمان سے، ماءً
पानी, फ़अख़रजा पस निकाला बिही इसमें से, मिनस समराती फलों में से, रिस्क लकुम तुम सबके लिए रिस्क, फला पस ना ला नहीं, तजअलू ना बनाओ, पस ना बनाओ, लिल्लाहि अल्लाह के साथ, अंदादन शरीक, व अंतुम और तुम सब तालमून जानते हो, व माशाल्लाह। इन कुंतुम बस इसकी व जरूरत इन नहीं है, ये नेक्स्ट इशारा है। ठीक है ठीक है, सिस्टर ठीक है समा रुख ने देखिए परफेक्टली माशाल्लाह ट्रांसलेशन की है। और इन आयात से हमने क्या सीखा है अभी हम देख लेते हैं। तमाम लोगों को दावत देने की बात हो रही है, क्योंकि कुरान तमाम लोगों के लिए है। ठीक है, तो हमने देखे सूरतुल बकरा में, आज हम शॉर्ट टाइम में सब पढ़ रहे हैं ना, तो हमें मैसेज शॉर्टली जहन में आ रहा है, कनेक्शन पता चल रहा है आयात का। तो बात शुरू हुई थी कुरान से कि कुरान हिदायत है जिसमें कोई शक नहीं, और फिर उसमें मुसलमानों के बारे में तस्करा हुआ कि मुत्तकीन के बारे में, कि हिदायत तो ये सबके लिए है, कोई भी हिदायत ले सकता है, लेकिन हिदायत वो पाते हैं जो मुत्तकी हो। फिर अल्लाह ने बताया मुत्तकी होते कौन लोग हैं, वो 5 सिफात बताई। फिर बात हुई मुनाफिकीन की कि कुछ मुनाफिक भी हैं, यू नो काफिरीन की बात हो रही है, मुनाफिकीन की बात हो रही है, राइट, कि उनका क्या रवैया है और उनके बारे में अल्लाह ताला के अहकामात और अल्लाह ताला का रिस्पॉन्स फिर उन्हें कैसा है। और यहाँ पर हम जो हमें सिस्टर समा बता रही थी, उसमें हमें बात पता चल रही है, अल्लाह फरमा रहे हैं कि तमाम लोगों को दावत दी जा रही है हिदायत की तरफ, कामयाबी की तरफ। ठीक है, क्योंकि कुरान सब लोगों के लिए है, किसी भी तफरीक के बगैर। वो और बात है कि फायदा कौन लेते हैं, लेकिन दावत सबके लिए है, यानी सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, सब लोगों के लिए। तो फरमाया जा रहा है कि अल्लाह की इबादत करो, हम सबके लिए मैसेज है, और तकवा हासिल करो, दिल में तकवा पैदा करो। ठीक है, और बचो दुनिया और आखिरत के नुकसान से, क्योंकि अगर तुम ऐसा नहीं करोगे, अगर तुम अल्लाह की इबादत नहीं करोगे, तकवा इख्तियार नहीं करोगे, तो इसका मतलब तुम्हारी ही दुनिया का नुकसान है और तुम्हारी आखिरत का नुकसान है, उससे बचो। ईमान में को बढ़ाने के लिए कायनात पर गौर फिक्र करो, जितने इल्म हासिल करोगे, हर चीज का इल्म हासिल करो, जितना ज्यादा इल्म हासिल करोगे उतना तुम्हारा ईमान भी ज्यादा होगा। अल्लाह पर शिरक मत करो, वेरी क्लियर, शिरक जुल्म अजीम है। फरमाया गया शिरक की इजाजत नहीं है, अल्लाह ताला किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे, चाहे तुम जितनी इबादतें अल्लाह की कर रहे हो, लेकिन उसके साथ अगर तुम शरीक ठहराओगे तो कुछ मकबूल नहीं है फिर तो अल्लाह के नजदीक। ठीक है, क्योंकि रिज्क यानी हर चीज तुम्हारे रब की तरफ से, सिर्फ उस एक को रब मानो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। तो लास्ट आज का जो हमारा इशारा है कुरान का चैलेंज, तो हमारी कौन सी सिस्टर जो है वो एंड करेंगी ट्रांसलेशन का। जी, जस्ट वेटिंग। अभी और भी सिस्टर्स हैं क्लास में जिन्होंने ट्रांसलेशन नहीं की। सिस्टर नादिया तनवीर है माशाल्लाह। सिस्टर नादिया प्लीज अपना माइक ऑन करें और आखिरी आयत मुबारका की ट्रांसलेशन करें। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। वाह और कुन तुम अगर तुम हो फी राइबिन शक में मिम्मा उससे जो नज़लना हमने उतारा अला पर अब्दिना अपने बंदे पर फ़ातू तो ले आओ बिसूरतिन एक सूरत मिम मिस्लिही इस जैसी वदउ और अदउ बुला लो शुहदाअकुम अपने मददगारों को मिन दूनिल्लाह अल्लाह के इन कुंतुम ओके, कंटिन्यू करें, कोई मसला नहीं है जी। इन कुंतुम अगर तुम हो स्वादिकीन सच्चे। दैट्स ग्रेट माशाल्लाह। सिस्टर नादिया देखिए कितनी अच्छे से समझ कर सोच कर तर्जमा करी थी, बेहतरीन। सिस्टर एक रखनी है, वदउ को जब आप तर्जमा करते हुए अगर तो आप या तो इकट्ठा पढ़ दें, काम आसान है, वदउ और तुम सब पुकारो या पुकार लो या बुला लो। ठीक है, अगर आप अलग कर रही हैं ना तो फिर हमें प्रोनाउंसिएशन पता नहीं चाहिए। ये उदउ है, हमने दाआ के टेबल से है, जैसे उदउ तुम एक शख्स बुला लो या पुकारो, उदउ वाव अलिफ के साथ, तो हम कहेंगे तुम सब लोग पुकारो या बुला लो। तो ये हमजा को अगर हम अलग करके पढ़ें तो उस पर हमें फिर पेश पढ़ना होगा। दूसरी बात, दूनिल्लाह, दूनी का मतलब होता है सिवाय, यानी अल्लाह के अलावा, और अल्लाह तो तुम्हारी मदद नहीं करेगा, जाहिर है तुम अल्लाह के कुरान के ऊपर तुम शक कर रहे हो और नबी को कहते हो कि ये कुरान जो है आप खुद से बना रहे हैं, अल्लाह ने कोई रब नहीं है जिसने कुछ नहीं भेजा हो,
किसी रब ने कोई कुरान नहीं भेजा तो तुम जो है ये खुद से बना रहे हो। तो अल्लाह ताला उसके जवाब में फरमा रहे हैं कि तुम अगर ऐसा कहते हो कि कोई इंसान ये बना सकता है तो तुम कोई भी एक सूरत जैसी सूरत बना लाओ, ठीक है? चाहे तुम अल्लाह के अलावा, यानी अल्लाह के तो तुम चैलेंज कर रहे हो ना, अल्लाह की तो तुम बात नहीं मान रहे, तो रब तो तुम्हारे साथ नहीं है, लेकिन उसके अलावा तुम जितने तुम्हारे हेल्पर्स हैं, तुम्हारी मदद कर सकते हैं, सबको बुला लो, सब मिलके एक सूरत बना कर ले आओ। तो ये इस अंदाज में है। सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला हमें समझ अता फरमाए। आगे बढ़ते हैं और सिस्टर नादिया में बहुत अच्छे से ट्रांसलेशन बता रही थी और उससे हमें ये पता चला कि कुरान के बारे में चैलेंज दिया जा रहा है कि इस तरह की कोई एक सूरत ले आओ। अगर तुम चाहो तो इसके लिए अपने तमाम मददगार जो तुम्हारे हेल्पर्स हैं, जिनके ऊपर तुम्हें बड़ा मान है दुनिया में, जितने भी रिसर्च करने वाले हैं, तहकीक करने वाले, जितने भी फलसफी हैं, इल्म वाले हैं, ठीक है, आलिम, कोई बड़े-बड़े मास्टर्स, अक्ल वाले लोग हैं, सबको ले आओ। सब जिन्नों को, सब इंसानों को, सब मुअक्कलीन को, सबको ले आओ और सब मिलकर एक सूरत बनाकर दिखा दो। सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत चैलेंज है रब्बे कायनात की तरफ से। और फिर नबूवत का सबूत यहाँ पर मौजूद था कि नज़्ज़लना अला अब्दिना, यानी अल्लाह ने फरमाया कि ये कुरान हमने हमारे बंदे पर, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, मैंने अपने बंदे पर नाज़िल फरमाया है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। तो ये बात हमें पता चल रही है, नबी की नबूवत का सबूत मिल रहा है। और ये कि उन्हीं पर कुरान किस तरह नाज़िल हुआ, इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह की मोहब्बत का इज़हार भी पता चल रहा है। जी, तो इसी तरह से ये जाला और हज़ीरा और खतीफ़ा और ज़हाबा बिलतरतीब फ़तह, समिअ, समिअ और फिर फ़तह के पैटर्न पर हैं। उसने बनाया, वो डरा, उसने उचक लिया, वो गया, राइट? और ये सेहतमंद अफ़आल हैं। इसी तरह माता, मशा, कामा, यानी वो मरा या फ़ौत हुआ, वो चला गया, वो खड़ा हुआ। ये बिलतरतीब इनके भी देखें जो वो है ना बाब के नाम नहीं लिखे हुए, लेकिन आपकी बुक में लिखे हुए हैं। लेकिन इनके कोड लिखे हुए हैं, क़ा, हा, दाल, क़ाफ़, अलिफ़, ठीक है? तो ये इनको हम अभी पढ़ेंगे, कोड आपने पढ़े हुए भी हैं और दोहराएँगे कि कोड की ज़रूरत क्यों पेश आ रही है कई जगहों पर। क्योंकि ये कमज़ोर फ़ेल है, पहली बात ये, कमज़ोर फ़ेल के साथ आपको कोड नज़र आता है। इसी तरह से आगे भी हैं, जैसे आप देख रहे हैं सदका, काना, अता, दआ, तो इनके भी सदका क्योंकि सेहतमंद है तो फ़ेल है, इसमें कमज़ोर कोई हर्फ नहीं है, तो इसलिए इसका बाब लिखा हुआ है नसरा, इस पे कोड की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह काना, अता, दआ जो हैं ये कमज़ोर हैं, तो इसलिए इनके साथ कोड लिखे हुए हैं, आप देख रहे हैं। तो आगे बढ़ते हैं। जी, तो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि कुरान से ताल्लुक़ जो है हमारा, उसमें हमारे ईमान को मज़ीद अल्लाह ताला जो है वो उसमें इज़ाफ़ा फ़रमाएँ कि ये ए अल्लाह, ये जो ईमान है ये आप ही की तरफ से है, हिदायत भी सब चीज़ें, तो हम आपसे इसकी दुआ माँगते हैं कि हम अपनी ज़िंदगी को कुरान की रोशनी में गुज़ार सकें, इसमें तो हमारी मदद फ़रमा और हम इस इरादे के साथ कि हम इस पैगाम को आगे भी पहुँचाएँगे। आगे बढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कुरान का जो पहले 3 चैप्टर्स हैं उनको प्रिसाइज़ली हमने मुकम्मल किया है ताकि ज़हन तैयार हो जाए कि अब हमारे लिए बस इतना ही है, इसी से रिलेवेंट चैप्टर्स हैं, होमवर्क्स हैं या उनकी 6 चाबियाँ हैं या वाहिद जमा हैं, जो आखिर में दिए हुए हैं हर चैप्टर के, उनको हमने दोहराना है। तो इट्स नॉट अ बिग डील, बहुत आसान है इंशाल्लाह। आगे बढ़ते हैं और ग्रामर की तरफ चलते हैं। तो 2 मिनट्स की, आई थिंक ज़्यादा नहीं, हम ब्रेक करते हैं। आप पानी-वानी पिएँ, 1-2 चक्कर लगा लें अपने रूम के और फिर थोड़ा फ्रेश होकर हम वापस आते हैं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझते हैं आसान तरीके से और ग्रामर पोर्शन को हम देखते हैं। चैप्टर 1 से 3D के साथ-साथ जो ग्रामर हमने सीखी है, उसको शॉर्ट टाइम में सिर्फ जनरल चीज़ों पर हम नज़र डालेंगे ताकि आपके ज़हन में एक खाका बन जाए कि आपने किस तरह से चीज़ें जो है वो समझनी है, याद करनी है और कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स पे नज़र भी डालेंगे ख़ास तौर पर। बात शुरू होती है कुरान के अल्फाज से, जिनको समझने के लिए, जिनके स्ट्रक्चर को समझने के लिए हम फिर ग्रामर सीखते हैं। तो अल्फाज हैं कुरान में तकरीबन 78,000 और वो अल्फाज या तो इस्म हैं, नाम या सिफ़त, या फिर फ़ेल हैं, यानी कोई काम जिससे पता चल रहा हो और वक़्त भी, ज़माना भी पता चल रहा हो, या फिर हर्फ हैं, यानी इस्म और फ़ेल को मिलाकर
जो जुमला बनाने का काम करते हैं, या हम ये कह सकते हैं कि कुरान के जो अल्फाज इसम या फेल नहीं होते वो सब हर्फ होते हैं। ठीक है, ये वो 4 बाब हैं जो कि आपने ऑलरेडी पढ़े हुए हैं कोर्स 1 में, और ये हैं जी सेहतमंद अफ़आल। क्यों? क्योंकि इसमें जो 3 आपको हुरूफ नजर आ रहे हैं वो तीनों के तीनों सेहतमंद हैं। कमजोर फेल के हर्फ के बारे में हम पढ़ चुके हैं, कमजोर हर्फ 3 होते हैं, अलिफ वाव या। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ना तो आपको कहीं अलिफ नजर आ रहा है, ना आपको कहीं वाव नजर आ रहा है, और ना कहीं या नजर आ रहा है, नजर भी नहीं आ रहा। और अगर इनके रूट लेटर्स आप देखें तो रूट लेटर्स में भी यही वाले लेटर्स आते हैं, फातहा है, नून स्वाद रा है, द्वाद रा और बा है, सीन मीम और आइन है। तो अगर इनके रूट लेटर्स में कोई कमजोर हर्फ नहीं है, अलिफ वाव या नहीं है, इससे साबित होता है कि ये सेहतमंद है। और इनकी वैल्यू ये है कि ये 4 बाब हैं, यानी हमने बात शुरू होती है सिस्टर्स फा कलिमा से, आइन कलिमा से और लाम कलिमा से। यानी जब आप अफ़आल के टेबल शुरू करते हैं ना कोर्स 1 में, तब से आपको पता होना चाहिए कि फा आइन लाम ये 3 हरूफ हैं जिनसे गेम शुरू हो रही है, और ये गेम अगले कई कोर्सेज में चलेगी। यही इंशाल्लाह आप QC3 में भी देखेंगे कि यहीं से गेम शुरू हो रही है। फा आइन लाम के पैटर्न पर हमने एक सैंपल टेबल पढ़ा था जो था फ़अला, दिस इज कॉल्ड सैंपल टेबल। ठीक है, और अगर हमें ये सैंपल पता हो तो इसको उर्दू में हम ये कहेंगे सांचा है। जैसे मैं हमेशा एक छोटी सी मिसाल देती हूँ, जैसे हम कबाब बनाते हैं ना, शामी कबाब घर में, तो एक गोल सा सांचा होता है, एक सादा सा, जिसमें हम कीमा रखकर और उसी सांचे में से फिर कबाब बना बना कर निकालते जाते हैं, फिर उनको फ्राई करते हैं, उसको सांचा बोलते हैं ना। तो आप ये जो मेन जो सांचा है ना वो ये है फ़ाइन लाम, यानी फ़अला। अगर फ़अला के टेबल को आप समझ लें तो इस सांचे में से फिर और टेबल निकलने हैं। अब इस सांचे को फ़ाइन लाम को के कलिमे पर बनने वाले इसको समझने के बाद कोर्स 1 में हमें बताया गया कि अब आपको 4 बाब याद होने चाहिए, 1 2 3 और 4। तो ये 4 बाब हमें कोर्स 1 में बताए गए थे, सिंपल। ठीक है, यानी फ़ाइन लाम से निकलने वाले 4 बाब। पहले वाले का बॉस हमने फातहा को बनाया, फ़अला को नहीं बनाया, क्योंकि फ़अला की इंट्रोडक्शन ऑलरेडी हो चुका है ना, वो सैंपल है, तो उसको ऑलरेडी दी बॉस है वो। अब हर एक ये जो 4 ग्रुप बने हैं, इन ग्रुप का एक लीडर है। इन ग्रुप में बहुत सारे टेबल्स हैं, हमने टोटल 11 टेबल्स सीखे हैं कोर्स 1 में। फातहा के हमने कितने टेबल सीखे थे? कोई सिस्टर बताएंगी अपना माइक ऑन करके? कोर्स 1 में हमने फातहा के बाब पर टोटल कितने टेबल सीखे थे? एनी ऑफ यू बता दें, सिस्टर समा आप बता दें। हमने 3 सीखे थे, 3 फातहा सीखे थे फ़अल, जी, हाँ जी, फातहा फ़अला और जअला। माशाल्लाह। नसरा पे बता सकती है? नसरा, अबदा, खलका, ज़करा। 4 सीखे थे, गुड। ज़रबा 4 पे? सीखे थे। ज़रबा पे 1 ही था। ठीक है, समिया पे? सामिया पे 3 थे, सामिया, आमिला और आलिमा। माशाल्लाह, सिस्टर समान रुख ने तो हमारी मुश्किल आसान कर दी है। ठीक है, तो इस तरह से हमें पता चला कि ये टेबल्स तो इनमें इतने-इतने थे, लेकिन उनमें से एक ग्रुप लीडर था, और वो ग्रुप लीडर कौन-सा है? वो पहले ग्रुप का लीडर था फतह, दूसरे का नसरा, तीसरे का दौराबा और उसके बाद समिया। अब इसके बाद हमने ये टोटल मिलाकर 11 टेबल्स हमने कोर्स 1 में सीखे थे, और ये सिर्फ 11 नहीं है, बहुत सारे हैं, लेकिन वो इन्हीं में से किसी एक पैटर्न पर आएंगे, या तो वो पहले ग्रुप में होंगे या दूसरे में या तीसरे में या चौथे में। और हमें ये भी पता है कि ये अलग क्यों है, क्योंकि इनमें ज़बर ज़ेर की कोई ना कोई तब्दीली है, और मादी तब्दीली सही पता होने के लिए मादी मुदारे दोनों पता होने चाहिए। यहाँ सिर्फ मादी है, इसलिए हमें सिर्फ एक तब्दील नजर आ रहा है, समिया, बाकी सबकी तब्दीली मुदारे में पता चलती है। तो ये देखिए, मैंने आपको ये कॉन्सेप्ट पे मैं टाइम क्यों लगा रही हूँ, क्योंकि मैं टेबल्स पर आज पढ़ाई कराने में, याद कराने में टाइम नहीं लगाऊंगी, उसके लिए हमें बहुत हफ्ते मिले हैं और वो आपने याद करने हैं। मैं सिर्फ कॉन्सेप्ट्स बताने पे काम करूंगी आज। तो मैंने बेस आपको बताई है, यहाँ से गेम शुरू हुई थी QC1 में। अब आपको पता चल गया ये सेहतमंद अफ़आल हैं, क्योंकि इसमें आने वाले सारे हरूफ सेहतमंद हैं। अब हमने इसके बाद जब हम अगले लेवल पर आए तो जाहिर है अब आप अगला कोर्स सीख रहे हैं, तो नई बात आपको बताई जाएगी। अब जो नई बात बताई गई हमें, हम उसके बारे में बात करते हैं। कोर्स 2 में हमें बताया गया कि कुछ ऐसे अफ़आल होते हैं, बहुत सारे बल्कि, जिनको सेहतमंद नहीं बल्कि कमजोर भी कहते हैं। कोर्स 1 में तो सिर्फ सेहतमंद थे, अब कमजोर फेल कौन सा है जिसमें कोई भी कमजोर हर्फ आ जाए, चाहे वो एक हो या एक से ज्यादा हो। ठीक है,
تو جیسے یہ وہبا وعدہ قالا یہ تینوں کمزور ہیں کیونکہ اس میں واو اور الف آ رہا ہے اور یہ ہم بات پہلے پڑھ چکے ہیں. ٹھیک ہے. اسی طرح سے قرآن میں تقریباً 9000 آپ دیکھ رہے ہیں کہ صحت مند جو افعال ہیں وہ ہیں اور 9000 ہی کمزور افعال ہیں. تو ہمیں ویلیو پتہ ہونی چاہیے کہ ان کو سیکھنا کتنا ضروری ہے. ٹھیک ہے. کمزور افعال ہر لائن میں ایک, اور اسی طرح سے صحت مند کی بات ہو رہی ہے. یہ دیکھیں یہاں پر انہوں نے ڈیٹیل بھی ہمیں سمجھا دیا ہے. نماز کے کورس میں ہم نے یہ سیکھے تھے اور اب کمزور حروف واو یا الف والے جو افعال ہیں اس کی گیم شروع ہوئی اسی کورس میں جو ہم ابھی سیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو کمزور افعال کے بارے میں 3 باتیں ہمیں بتائی گئی تھی. پہلی بات, جب بھی کمزور فعل کا ٹیبل آئے آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ وہ جو پہلے 4 باب ہم نے کورس 1 میں سیکھے ہیں, اب جو کمزور فعل ہے وہ ان میں سے کسی ایک کے گروپ کا حصہ ہے, یا تو فتح کا یا نصرہ یا ضربہ یا سمعہ. اب یہ پتہ چلنے کے لیے ہمیں اس کا عام طور پر ماضی مضارع دونوں پتہ ہونے چاہیے, بٹ یہ ڈیسائیڈ کون کرے گا؟ یہ عربوں نے ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے, ہم اپنی مرضی نہیں کر سکتے یہاں پر. یعنی ایک کسی سٹائل پر کسی ایک باب کا گروپ کا حصہ ہے وہ کمزور فعل, یہ بات پتہ ہونی چاہیے. دوسری بات, کیونکہ وہ کمزور ہے نا تو کبھی بھی وہ تھک جائیں گے اور وہ لفظ میں سے نکل جائیں گے, ہم کچھ نہیں کر سکتے. تو ہمیں اس کے بغیر ٹیبل پڑھنا ہوگا, یا پھر اگر واو از ناٹ فیلنگ ویل تو اس کی جگہ یا آ جائے گا, یا چلا گیا تو الف آ جائے گا, تو وہ ایک دوسرے کو ریپلیس بھی کرتے ہیں. دوسری بات یہ انفارمیٹیو ہے وہ یہ کہ کبھی بھی آپ دیکھیں گے کہ جو ماضی کا فعل دیکھیں نا, جب ہم یعنی پہلا لفظ جیسے فعلا ہے, جیسے وعدہ ہے, وعدہ کی بات کریں گے کیونکہ کمزور کی بات ہو رہی ہے, تو یاد رکھیں کہ اگر کمزور حرف آپ کو پہلے والے کمزور فعل کے ماضی کے پہلے لفظ میں آپ کو کمزور فعل نظر آئے, کمزور حرف نظر آئے سوری, یعنی الف, تو آپ سمجھ جائیں کہ اصل میں الف نہیں ہے, الف صرف نظر آ رہا ہے, یا تو وہاں پر واو ہے یا پھر وہاں پر یا ہے. دراصل ان میں سے کوئی ایک ہے, یہ بات آپ سمجھ جائیں. اصل میں وہاں جو آپ کو الف ہے نا وہ صرف الف نظر آ رہا ہے, اصل میں ہے نہیں. رائٹ. جیسے کہ یہ دیکھیں قالا دعا آپ نے پڑھا ہوا ہے, قالا دعا میں آپ کو نظر کیا آ رہا ہے؟ الف. دونوں کے اندر کمزور حرف الف ہے, لیکن اصل میں الف نہیں ہے. جب آپ کہتے ہیں نا, کوئی آپ سے پوچھتے ہیں روٹ لیٹرز کون سے ہیں, آپ قاف الف لام نہیں کہتے, آپ کہتے ہیں قاف واو لام, یعنی الف صرف نظر آ رہا ہے, ایک رول پلے کر رہا ہے, اصل میں واو ہے. الف اس کی بدلی ہوئی شکل ہے, کیونکہ یہ ایک دوسرے کی جگہ آتے رہتے ہیں نا, آتے جاتے رہتے ہیں. تو یہ بات. اسی طرح قادا زیادہ کا ٹیبل ہم نے پڑھا تھا, زیادہ پڑھا تھا, اور قادا اس کی 6 چابیوں میں ہم نے پریکٹس کیا تھا. تو اس میں بھی الف نظر آ رہا ہے لیکن اصل میں یا ہے, یعنی آپ کہیں گے کاف یا اور دال روٹ لیٹر ہیں, زیادہ میں زا یا اور دال روٹ لیٹرز ہیں. تو یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے. اور دوسری بات یہ کہ الف کبھی بھی کمزور فعل کے شروع میں نہیں آتا, یعنی ایسا نہیں ہوگا کبھی بھی کہ یہ جو قاف ہے نا, قاف سے شروع ہو رہا ہے, تو کبھی بھی الف سے وہ شروع نہیں ہوتا کمزور فعل. تو یہ انفارمیشن جو ہیں یہ ہمیں یاد رکھنی ہے, اور یہ ہم یاد کر چکے ہیں بہت دنوں سے, ہر چیپٹر میں ہم یہ انفارمیشن پڑھ رہے ہیں. آئی بلیو آپ اس کو سمجھ بھی چکے ہیں, یاد بھی کر چکے ہیں. پھر ہم نے جیسے QC1 میں 4 بات پڑھے تھے نا, اب بات آ گئی کوڈ کی, ہے نا. جو کوڈ ہم نے سیکھے, کوڈ کیوں آتے ہیں, جیسے ہم نے یہ 4 ہمیں سکھائے گئے ہیں, وہبا وعدہ, ان کے شروع کا حرف کمزور ہے. دوسری کیٹیگری میں درمیان والا قالا زیادہ, تیسری کیٹیگری میں آخری کمزور ہے یعنی دعا ہدا. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کسی نہ کسی ایک پیٹرن پر ہیں, یا تو یہ جو 4 باب ہم نے پڑھے تھے QC1 میں, لیکن صحت مند فعل تو جب آپ پڑھتے ہیں تو ان کی آوازیں سیم ہوتی ہیں, لیکن جب کمزور فعل آپ کا چاہے ناصرہ کے پیٹرن پر آئے, لیکن اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آپ جب اس کو پڑھتے ہیں تو آوازیں سیم ٹو سیم ناصرہ کے ٹیبل پہ نہیں جاتی. کیوں؟ کیونکہ ناصرہ والا ٹیبل صحت مند ہے, یہ کمزور ہے, کبھی بھی الف نکل جائے گا, کبھی واو آ جائے گا, کبھی وہ چلا جائے گا, یا آ جائے گا. تو بولنے میں ہے تو ناصرہ کے باب سے, لیکن بولنے میں اگر کوئی بھی ٹیبل ناصرہ کو فالو نہیں کر رہا, رائٹ, جیسے قالا ہے تو یہ ناصرہ کے پیٹرن پر ہے یہ والا ٹیبل, تو ہم کنفیوز ہو جاتے ہیں نا کہ یہ تو ایز اٹ از ناصرہ کو فالو ہی نہیں کر رہا. اور اس طرح تو کمزور افعال کے بہت سارے ٹیبل آئیں گے, ہمیں گائیڈنس کیسے ملے گی کہ کس پیٹرن پہ چلنا ہے. اس گائیڈنس کو فراہم کرنے کے لیے اور کنفیوژن کو دور کرنے کے لیے باب کے بعد کوڈ بنا دیے ہیں. یعنی پہلا جو باس تھا, سمجھے آپ کا جو باس تھا گروپ کا, ٹھیک ہے, وہ تھا باب, یعنی 4 باب جو ہم نے کورس 1 میں سیکھے ہیں. اور پھر کمزور فعل کورس 2 میں آئے ہیں, اور وہ کیونکہ کمزور حرف اس میں آتے جاتے ہیں تو ان کی آوازیں جو ہیں وہ ایز اٹ از باب سے میچ نہیں کرتی,
चाहे वो उसी बाब का हिस्सा होते हैं। इसलिए उनको पूरी तरह समझने के लिए हमने दूसरी टर्म इस्तेमाल किया जिसको हम कोड कहते हैं। ठीक है, यानी इसको समझ लें कि ये ग्रुप का दूसरा लीडर है, यानी पहले वाले से छोटा लीडर है। ठीक है, या एक को आप बॉस समझ लें, एक को मैनेजर समझ लें, उसका असिस्टेंट समझ लें। असिस्टेंट, यस राइट। ये मैं आपको जस्ट ट्रिक्स बता रही हूँ समझने के लिए। अब वो कोड क्या होता है? दरअसल जैसे आप कोड इस्तेमाल करते हैं सिर्फ कमजोर अफाल के लिए। अब वहाबा आपको उन्होंने एक मेन कमजोर फेल को चुन लिया, अब बाकी जो भी उसके पैटर्न पर आएंगे आप समझने के लिए कि वो वहाबा की आवाज पर है, वहां पर वाव और हा इस्तेमाल कर देंगे। इस तरह कुछ आएंगे जो वाव आइन के पैटर्न पर है, अब वाव और आइन वहां ऐड कर देंगे। आप कहेंगे ये उसका कोड है। जैसे आपने नून समझा, फा समझा, इसी तरह यहाँ कहीं पर का की आधी शक्ल आ रही है तो आप समझ जाए, काफ अलिफ आ रहा है तो आप समझ जाएं कि ये कोड है। इसका मतलब है ये जो टेबल है ना, जैसे हमने काना बनाया था वो भी नसरा के पैटर्न पर है, लेकिन नसरा जैसी आवाज नहीं है। आवाज उसकी पूरी तरह समझने के लिए हमें नसरा के साथ काला का लफ्ज भी याद रखना पड़ेगा। तो ये होते हैं असल में बाब। सिस्टर समा, आप कोई क्वेश्चन करना चाह रही है तो प्लीज माइक ऑन कर लें। सिस्टर समा, इज देयर एनी जी क्वेश्चन? मैं जी क्वेश्चन है मेरा। मैं एक्चुअली ये पूछना चाह रही थी कि बाब है एक हमारे पास, तो उसके आगे क्या डिफरेंट कोड्स भी हो सकते हैं? एक बाब के अंदर डिफरेंट कोड्स होते हैं? जी जी, एक बाब के अंदर एक कोड तो मतलब जरूरी नहीं है कि और ही हो। अभी जो फिलहाल नहीं, अभी के लिए आप यही समझें, क्योंकि कोर्स 2 की हम बात करें तो आप एक तरह के जो फेल है, यानी कमजोर फेल जो हम कोर्स 2 में सीख रहे हैं, उनके लिए हमें एक ही कोड बताया जा रहा है। यस यस, आपका क्वेश्चन मैं अब समझी हूँ। यानी एक बाब है, उसी बाब से हमने सेहतमंद फेल सीख लिए कोर्स 1 में, अब उसी बाब से हमने कमजोर फेल सीखना है। ठीक है, तो कमजोर फेल सीखने के लिए हम एक और लीडर बना रहे हैं जिसका नाम हम कोड रख रहे हैं। ये देखिए आपको यहाँ पर नजर भी आएगा। नहीं, वो यहाँ पर आई थिंक वो स्लाइड ऐड नहीं की गई, बट इट्स मेंशन्ड देयर इन योर प्रीवियस स्लाइड्स। आई होप इट्स क्लियर टू यू सिस्टर समा। जी क्लियर हो एक ही कोड आपको बताया गया है, एक कमजोर फेल का टेबल पिक किया गया है उसी के पैटर्न पर। जैसे आपको काला पिक किया गया है तो अब काला असल में नून के बाद से आ रहा है, ठीक है, लेकिन नसरा में से, काला की ठीक है। आवाज सेम टू सेम, जैसे देखिए ना, नसरा नसरू, काला कालू, तो आप कहेंगे ये सेम टू सेम तो मैच नहीं हो रही, जबर जेर मैच नहीं हो रहे सेम, क्योंकि उसमें कमजोर हुरूफ की तब्दीलियां आ जाती है ना। इसलिए आपने ठीक है, उसके अंडर एक और लीडर बना दिया उसके अंडर, ताकि उसके पैटर्न पर फिर आपको बार बार अंडरस्टैंड ना करना पड़े, बल्कि एक ही लीडर को समझ लें और कमजोर हुरूफ वाले अफआल उसके पैटर्न पर चलेंगे। लेकिन एटलीस्ट बाब जो है वो आपको पता चल गया कि बाब कौन सा है। ये एक्चुअली रीजन ठीक है। है। एक्चुअली अगर आप ये अभी बुक मैं खोलेंगे ना, बुक के एंड पे ना एक ये मैं टेबल देख रही हूँ, उसमें जी जैसे नासरा वाला बाप है, उसको अगर मैं हॉरिजॉन्टली में देखूँ ना, उसके आगे कौला भी है, कौला भी है और दआ भी है और जी जी, जन्ना भी है। तो ये सारे ये कोड्स है, काफ अलिफ भी कोड है, दाल आइन भी कोड है। मैं एक्चुअली ये पूछना चाह रही हूँ, ये सब के सब अब आगे ये सब डिविजन है नून वाले बाप की, ऐसा ही है? जी ये सब डिविजन्स हैं, ये सब आगे टाइप्स आ रही हैं। यानी नसरा से गेम शुरू हो रही है, अब इसके बीच में और काफी सारे ग्रुप्स बनने हैं। ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ, ठीक है, अब क्लियर हो जैसे गया मुझे। हमने जी जी अभी हम जैसे देख रहे हैं तो कुछ एक कमजोर अफाल हमने अभी तक सीखे हैं, फिर हमने हमजा वाले भी सीखे हैं, आपको पता है अमरा करा इस तरह के सीखे हैं। तो ठीक है, उसके अलावा हमने एक ऐसा भी सीखा है जिसमें जिसको कमजोर भी कहते हैं और हमजा वाला भी कहते हैं, अभी हमारे सामने आएंगे वो। तो नून के अंडर फिर और कई ग्रुप्स बन रहे हैं, और वाकई आप ठीक है, बुक की अगर उल्टी साइड पर देखें तो वो तो उसको देखें तो चीजें याद होना आसान होगी आपको। और दूसरी बात ये है कि हर टेबल के ऊपर कोड का नाम भी लिखा हुआ है, अगर आप लोग देखें तो वहां से भी समझ आ जाती है। दैट्स ग्रेट। ये देखिए जैसे हमने फतह यफ्तहु नसरा यंसुरु दरबा यदरिबु समिया यस्माउ, इसको याद करने के लिए हमने ये एक जुमला याद किया था। अगर कुरान खोलोगे तो अल्लाह की मदद आएगी, वरना मार पड़ेगी, इसलिए सुन लो। तो इसी तरह से कमजोर अफाल हैं उनको भी यहाँ पर बेसिक्स जो हैं वो यहाँ पर दिए गए हैं, क्योंकि अभी हमने सिर्फ 3 पेजेस पढ़े हैं 3D तक, आगे इसमें और भी हम ऐड करेंगे। लेकिन जो कमजोर फेल हैं, जिनका तारुफ कमजोर फेल है, वो ये कोड हैं। अब देखिए सिस्टर समा, आप अभी डिस्कस करी थी, हमने यहाँ पर एक और फेल पढ़ा है अभी तक जो कि यहाँ इस टेबल में ऐड नहीं किया गया, वो है काना। आपने देखा होगा
اور وہ ایک پورے نئے چیپटर جو ہے وہ پورا کانا کے اوپر ہے, لیکن اس کو یہاں ایڈ نہیں کیا کیونکہ وہ کوڈ نہیں ہے. از اٹ کلیئر ٹو یو؟ یس میم کلیئر ہو گیا. ٹھیک ہے نا, کیونکہ وہ اب قالا ہم نے سمجھ لیا ہے وہ ایز اٹ از قالا کی کاپی ہے, قالا کی پیٹرن پر ہے, تو اس لیے قا کی پہچان سے ہم کانا بھی سیکھیں گے اور بھی سیکھیں گے, رائٹ. لیکن جو کوڈ ہے یہیں سے لیے گئے ہیں. فی الحال آپ ہم ان کوڈ کی بات کریں. ٹھیک ہے اچھا میم ایک چھوٹی سی چیز اور کلیئر کر دیں, جی جیسے یہ ناصرہ والا باب ہے, ہمیں پتا ہے کہ پیش جو ہے نا اس کی خاصیت ہے پیش آتا ہے, جی لیکن جب ہم آگے جو ان کی جو سب ڈویژنس ہیں جیسے قالا دعا اس کے سب گروپس ہیں, اس کے پیٹرن پہ جو کوڈ کے پیٹرنس پہ جو مزید افعال آتے ہیں تو وہ ساؤنڈ ان کی ڈفرینٹ ہوتی ہے یا اس میں بھی زبر زیر پیش کا فرق ہوتا ہے, اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں, یا صرف ساؤنڈ کیونکہ تھوڑی بہت مختلف ہے تو اس نہیں, پہ دیکھیں اس بیسس پہ اس کو ڈیوائڈ کریں. تھوڑی بہت تو زبر زیر کی تبدیلی بھی آتی ہے, تھوڑی بہت. اور وہ جو آپ نے مزید افعال کی بات کیا نا وہ تو ابھی الاؤ ہی نہیں ہے, وہ کورس 3 میں آئے گی. مزید فعل کا کیسے پتا چل گیا آپ کو؟ نہیں آئی مین کہ جیسے قالا کے پیٹرن پہ بہت زیادہ جو افعال ہو رہے ہیں, ایک جو مزید اس کی کیٹیگری میں آتے ہیں, تو میں ان کی بات کر رہی ہوں کہ قالا اور دعا کے جو افعال قالا کے پیٹرن پہ آ رہے ہیں اور جو افعال دعا کے پیٹرن پہ آ رہے ہیں, ان میں ساؤنڈز کا فرق ہوگا یا زبر زیر پیش کا بھی کچھ فرق ہوتا ہے؟ کہیں کہیں لائٹر اگر ہم دیکھیں تو کہیں کہیں زبر زیر کا فرق بھی آ جاتا ہے. جب یہ ٹیبل پڑھائے گئے تھے نا تو اگر آپ کو کہیں نظر آئے نا تو آپ اس کی ریکارڈنگ دیکھیں, جب میں نے پورا وہ چیپٹر پڑھایا تھا اس میں ریزن بتائی تھی کہ وہ کیوں آئی ہے تبدیلی. کہیں کہیں تبدیلیاں ہیں, ایسا نہیں ہے کہ زبر زیر جو ہے وہ ایز اٹ از چل رہے ہیں. بیسک ان کی بیس وہی باب ہوگا جو کورس 1 میں پڑھا تھا, لیکن کیونکہ اب اس میں کمزور حرف آیا تو کچھ الف یا کے آنے کی وجہ سے, واؤ کے آنے کی وجہ سے سم ہاؤ حرکت بھی تبدیل ہوتی ہے, ایسا ہوتا ہے. تو اس کو بھی ہمیں سمجھنا ہوگا, یہ تبدیلیاں ہی ہیں جس کی وجہ سے کوڈ بنانا پڑا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے ابھی میم, اس کے اوکے. لیے تیار رہیں. اگلے لیولز اسی لیے ہیں کہ کچھ تو تبدیلی ہوگی. اگر سیم ہی چلنا ہو تو پھر لیولز کی ضرورت ہی نہیں ہے, پھر تو ایک ہی کورس میں ہم سب پڑھ سکتے ہیں نا. تو کچھ تبدیلی ہے یا, اور یہ سرپرائز ہے, اور جس لیول پر ہے مطلب اس لیول کو پوری طرح گرپ کرنے کی کوشش کریں, اگلا لیول بہت آسان ہوتا ہے. لیکن اگر آپ ایک لیول پہ کنفیوز ہوتے ہیں تو پھر آگے پرابلمز آتی ہیں. ابھی جو ٹیبلز دیے گئے ہیں نا ان کو آپ مڈ کوئز تک اچھے سے یاد کریں انشاءاللہ. ان کی کلاسیفیکیشن بھی انشاءاللہ میں اسی ہفتے میں, آپ کا یہ ریویژن کا ویک ہے تو میں کچھ اس کو مزید کلاسیفائی کر کے کچھ گروپ میں بھی بھیجوں گی تاکہ آپ کو مزید پتہ چلے, کیٹیگرائز ہو جائیں یہ, تو اور بھی آسانی ہوگی. اور انشاءاللہ جو اینڈنگ پورشن ہے اس میں تو ہمیں کورس 2 میں ریویژن کا بہت زیادہ ٹائم ملنے والا ہے, مطلب ہم نے بیسک چیزیں پڑھ لی ہوئی ہیں یہاں پر, تو انشاءاللہ ول بی ایزی. اچھا, یہاں پر ہم دیکھ لیتے ہیں کچھ ٹیبلز پہ نظر ڈال لیتے ہیں. یہ واہبہ کا ٹیبل ہے, 6 چابیاں ہیں ہمارے, اب دیکھ لیتے ہیں. واہبہ, یہبو, حب, واہبن, موہوبن, اور مصدر ہمارے پاس موجود ہے یعنی واہبن یا واہبن, رائٹ. اور ان 6 چابیوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کس طرح سے ٹیبلز بنتے ہیں. ٹیبل بنانا آسان ہو جاتا ہے. مونس کے الفاظ بھی موجود ہیں, اور یہ کمزور فعل کا وہ والا پہلی والی ٹائپ ہے جس میں پہلا حرف کمزور ہوتا ہے. اب یہ یہاں وہ کیسے آیا, اس میں سب چیزیں کیسے آئی وہ ظاہر ہے. آپ کو اس ڈیٹیل کو دیکھنا تو آپ اس چیپٹر کی ویڈیو سے وہ پورشن نکال کر آپ اس کو دیکھیں گے, کیونکہ ہر چیز کی ریزن وہاں بتائی ہے, مضارع کی بھی, امر کی بھی. ٹھیک ہے, اور فاعل مفعول تو ہمارا بڑی گڈ لک ہے کہ کئی جگہوں پر ہمیں ایک جیسے مل جاتے ہیں, ورنہ یہ ہر جگہ پر تبدیل ہو سکتے ہیں کیونکہ یہ کسی کا نام ہوتے ہیں, کسی کام کرنے والے کا, کسی پر اثر پڑ رہا ہے, کوئی کام کا نام ہے, تو یہ تبدیل ہو سکتے ہیں. اس کو آپ کو لفظوں کی طرح یاد کرنا ہوتا ہے, اس کا کوئی ایک پیٹرن ہونا ضروری نہیں ہوتا. ہاں, کچھ افعال ہیں جن میں بائی چانس ہمیں پیٹرنز بھی ملتے ہیں. تو اسی طرح وہابہ اور وہابہ کے پیٹرن پہ پھر وعدہ کا ٹیبل بھی ہم نے پریکٹس کیا ہے. تو اسی طرح وعدہ بھی وہابہ کی طرح ہے. ٹھیک ہے, اگر ہم اس کی کیٹیگری کو دیکھیں تو کہ یہ جو ہے کمزور حرف سے جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کی 6 چابیاں وعدہ, یعد, عید, واعد, موعود, وعد. ٹھیک ہے, اور اس کا یہاں پر انہوں نے دیکھیں یہاں باب بھی لکھ دیا, کوڈ بھی لکھ دیا. تو یہ جو جہاں پر میں آپ کو بتا رہی ہوں یہ آپ کے بک میں لکھے ہوئے ہیں, رائٹ. اب اگر ہم یہاں دیکھیں, وہابہ اور وعدہ کمزور افعال ایک جیسے ہیں, اس کے بھی شروع میں ایک کمزور حرف تھا, اس میں بھی, لیکن ان میں بہت بڑا فرق ہے. آپ ان کو ایک گروپ نہیں کہہ سکتے. واؤ ہا ایک الگ کوڈ ہے سسٹر سما رخ, اور باقی سسٹرز بھی, اور واؤ عین الگ ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کا باب ہی الگ ہے. وہابہ کا باب فا ہے, فتح.
ٹھیک ہے. اور اب اس کے بعد جو اس کے پیٹرن پر اور ٹیبل بنیں گے ان کے ساتھ ہم کوڈ بھی لکھیں گے تاکہ آپ کو یاد رہے کہ وہابہ جیسا سیم آپ کو بنانا ہے. اسی طرح وعدہ دکھنے میں وہابہ جیسا لگ رہا ہے لیکن اصل میں وہ نہیں ہے, یہ الگ کلاسیفیکیشن ہے. اس میں اس کا کوڈ واو عین ہے. کیوں الگ کیا ہے اس کو؟ کیونکہ اس کا باب الگ ہے, اس میں زیر کا استعمال آ رہا ہے, کی آوازیں الگ ہوں گی, پیٹرن الگ ہوگا. اسی طرح قالا کی اگر ہم بات کریں تو قالا کے ٹیبل میں دیکھنے میں درمیان کا حرف کمزور ہے. ٹھیک ہے. اور ایک بات ہمیں اور پتہ چل رہی ہے, ابھی ہم نے پڑھا تھا کہ اگر پہلے ماضی کے پہلے سیگے میں ماضی میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ الف آ رہا ہے تو یہ اصل میں الف نہیں ہے, روٹ لیٹر میں یہ الف نظر آ رہا ہے, الف ہے نہیں, اصل میں یا واو ہے یا پھر یا ہے. وہ کیسے پتہ چلے گا؟ وہ ہمیں پتہ چلے گا جب مضارع پتہ چلے گا. مضارع ہے یقولو, یقولو میں واو آ رہا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب ہے اس کے روٹ لیٹرز ہیں قاف, واو اور لام. تو یہ آپ کے بک میں بھی لکھا ہوا ہے, اور اس کا باب نون ہے, نصرہ. پیش کا استعمال فوراً کلک ہو جاتا ہے نا ہمارے ذہن میں. تو یہ دیکھیں یقولو, قل, پیش کا استعمال آ رہا ہے. اور کیونکہ نصرہ, ینصرو, انصر, تو یہ تھوڑے جو فرق ہے نا کمزور حرف کے آنے کی وجہ سے, یہ کیونکہ بالکل نصرہ کے کو میچ نہیں کر رہے, اس لیے ہم ایک کوڈ بنا دیتے ہیں تاکہ کوڈ سے باقی کمزور حرف والے ٹیبل میچ کریں. لیکن جو صحت مند والے جتنے بھی ٹیبل نئے آئیں گے ان میں ضرورت نہیں ہوگی کیونکہ وہ ایز اٹ از کاپی کر رہے ہوں گے, میچ کر رہے ہوں گے آپ سے. یہی بات میں بار بار دہرا کے بتانے کی کوشش کر رہی ہوں. ٹھیک ہے. آگے بڑھتے ہیں. کانا. اب کانا کا الگ سے کوڈ نہیں بتایا, کیوں؟ کیونکہ یہ قالا کے پیٹرن پر ہے. مطلب قالا کے ایز اٹ از آواز جو ہے یہ اس جیسی ہے. ٹھیک ہے. آپ یہ دیکھیں باب بھی نون ہے, کوڈ بھی قا ہے. تو پھر آپ کہہ رہے ہوں گے الگ چیپٹر کیوں بنایا؟ اس کی ایک اور ریزن بھی ہے, ایک خاص ریزن ہے. دیکھیں کانا کی طرح راکا کا ٹیبل بھی ہے, وہ بھی ہمیں آنا چاہیے کیونکہ ایز اٹ از ہے. اچھا, کانا کے آنے کی ایک اور ریزن یہ تھی کہ ہمیں یہاں ایک اور چیز بتائی گئی تھی. آئی نو ٹائم تھوڑا زیادہ ہو گیا, اگلے چند منٹ ہی ہمیں چاہیے ہیں صرف. اب ماضی استمراری, یہ جو لفظ آپ کو دیا گیا تھا آپ کی بک میں لکھا ہوا بھی ہے. I'm just telling you ماضی استمراری. ایسے تو ہم اب پورا ٹیبل پڑھ رہے ہیں نا, جس میں فعل ماضی ہے, جس میں فعل مضارع ہے. ٹھیک ہے. امر نہیں ہے, اور اس کے بعد فاعل مفعول مصدر ہے, فعل ہے. ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں میں آپ کو یہاں لکھ دیتی ہوں. پاسٹ کنٹینیوس بھی اس کو کہتے ہیں, ماضی استمراری. اس میں کرنا کیا ہوتا ہے؟ کانا کا لفظ ابھی آج ہم نے چیپٹر میں بھی پڑھا نا, آئی تھنک کانو یکذبونا, ایسا لفظ تھا شاید وہ, یعنی وہ جھوٹ بولا کرتے تھے کچھ اس طرح سے. تو کانا, کانو آپ نے دیکھا ہوگا, کنتا, کنتو, کنتم, کننا, یہ الفاظ قرآن میں بہت آتے ہیں. کانا, کانو تو بہت ہی زیادہ آتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یاد رکھیے اس کا مطلب ہوتا ہے تھا. صرف اللہ کے لیے یہ لفظ آئے تو اس کا مطلب ہم ہے کرتے ہیں, ورنہ اصل میں گرامیٹیکلی اس کا مطلب ہوتا ہے تھا. اب یہ ٹیبل کیسے بنتا ہے ماضی استمراری کا؟ آپ اکثر اس کا استعمال دیکھیں گے اور پہچان کرنے کی کوشش کریں کہ یہ کہاں کہاں آ رہا ہے. کانا کے ماضی کا ٹیبل ہم نے پک کیا, اور کوئی بھی اور مضارع کا پک کر لیں, ان دونوں کو جوڑ دیں آپس میں. ٹھیک ہے. اور ان کو جوڑنے کے بعد جب ملائیں گے تو بنے گا کانا یعملو. ٹھیک ہے. وہ عمل یا کام کیا کرتا تھا, یعنی مضارع تھا کے ساتھ مل گیا نا, تو وہ پھر چینج ہو جاتا ہے. اسی طرح کانو یعملونا ہو جاتا ہے, کنتا تعملو, کنتو عملو, کنتم تعملونا, کننا نعملو. تو دو دو ڈبل اشاروں کے ساتھ ہم اس کو پریکٹس کرتے ہیں. تو یہ ایک نئی چیز تھی, صرف ایک ہی ٹیبل آپ کے اس کورس میں ہے, یہ اس میں زیادہ کنفیوز نہیں ہونا ہے. تو اس طرح کے بہت سارے الفاظ آتے ہیں, دیکھیں یہ ٹیبل بنتا ہے دراصل, رائٹ. تو ہم آسانی سے اس کو پریکٹس کر سکتے ہیں. اس کے بعد زیادہ کے ٹیبل بھی ہم نے پڑھا تھا کہ کمزور حرف جو ہے وہ درمیان میں ہے, اور یہاں بھی وہی بات ہے کہ اس کے روٹ لیٹرز ہمیں یہاں سے پتہ نہیں چلیں گے کہ زا اور دال کے علاوہ تیسرا روٹ لیٹر کون سا ہے, کیونکہ الف تو ہو ہی نہیں سکتا. کمزور فعل کا روٹ لیٹر الف نہیں ہو سکتا, انہوں نے بتا دیا ہے. تو یہاں یزیدو جب ہم نے دیکھا, مضارع دیکھا, تو پتہ چلا یا ہے, یا استعمال ہو رہا ہے نا. یہ دیکھیں یہاں بھی جب یہ چابیاں دیکھ رہے ہیں تو اس کا باب ضاد ہے, اور اس میں زیر استعمال ہوتا ہے, یا استعمال ہوتا ہے. تو کوڈ اس کا, کیونکہ یہ نیا ایک کمزور افعال بنانے کے لیے ہمیں ایک اور دروازے سے گزرنا ہوگا, آپ یہ سمجھ لیں. یعنی پہلے مین دروازہ ضاد سے گزرے گا وہ کمزور فعل, اس کے بعد اس کو ایک اور, کیونکہ وہ کمزور فعل ہے تو اس کو ایک اور باب سمجھیں یا دروازے سے گزرنا ہوگا, جس دروازے کو کوڈ کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو وہ ہے زا, تو اس لیے اس پیٹرن پر آنے والوں کے ساتھ ہمیشہ آپ زا دیکھیں گے, رائٹ. قاعدہ کا ٹیبل ہے یا کوئی بھی ہے.
इसी तरह फिर हमने जाआ और जाआ बी को जो है वो शॉर्टली पढ़ा था, तो इनको भी देख लेना चाहिए। कुरान में बहुत दफा आता है वो आया, ठीक है। इसी तरह और अगर बी के साथ आ जाए या जाआ का कोई भी लफ्ज अफाल में से बी के साथ आए तो मतलब हो जाता है वो साथ आया या वो लाया, ठीक है। ये देखिए हमें यहाँ टेबल दिया गया है और हमजा यहाँ पर भी इस्तेमाल हो रहे देख रहे हैं आप। जा ये जी जा इन मफरूल नहीं है और मजी उन मेंशन है। इसकी पूरी डिटेल आपकी लेसन में भी मौजूद है। डा पे नजर डाल लेते हैं, इसका आखिरी हर्फ हमें कमजोर लग रहा है, दाल आइन, और तीसरा रूट लेटर हमें अभी तक नहीं पता, हम मुदारे देखते हैं यदउ, राइट, तो वाव है इसमें, और वाव है यानी पेश वाव की आवाज एक जैसी है ना, तो नून के पैटर्न से क्योंकि ये आ रहा है, पेश का इस्तेमाल है इसमें, तो ये कोड इसका दाल आइन है, यानी इस पैटर्न पर बहुत सारे कमजोर फिल के टेबल आएंगे, जैसे तला, तला का भी हम बना चुके हैं, क्या उसने तिलावत की। हदा हमने पढ़ा था, और हदा का टेबल इतना इंपॉर्टेंट है, लेट मी जस्ट टेल यू, कोर्स 3 जब आप पढ़ेंगे ना उसमें हदा का बड़ा बड़ा काम आएगा। हदा यानी एक नए लेवल को आप समझेंगे, नए इंटरेस्टिंग एक टर्न आएगा अफाल टेबल समझते हुए, उसमें हदा का टेबल बहुत काम आएगा। और वैसे भी इसकी वैल्यू है, हिदायत की बात हो रही है ना, तो बहुत वैल्यूएबल टेबल है, अच्छे से समझें, अच्छे से याद करें। और इसमें हा दाल और या तीनों जो है वो रूट लेटर्स हैं, क्योंकि या तो रूट लेटर होता है, वाव भी होता है, बाब इसका दुआद है, दुआद वाले में जेर का इस्तेमाल है ना, जेर मतलब या जेर, तो इससे पता चल रहा है कि या यहाँ पर आ रहा है, यहदी, यहदू नहीं है, ठीक है। इसी तरह इहदी, तो इद्रिब होता है, राइट। इसी तरह अमर, अभी मैं सिस्टर समरुख से बात भी करी थी, हमजा वाले अफाल, तो ये जो अफाल होते हैं ये हमजा वाले होते हैं, जिनके रूट लेटर्स में हमजा आ रहा हो, इसके रूट लेटर्स में हमजा आ रहा है, ठीक है, हमजा मीम और रा, तो और ये नून के पैटर्न पर है, तो ये मुरु, तो हमजा वाले इस तरह के जो अफाल होंगे जो नून के पैटर्न पर होंगे, उसके लिए हम जो कोड यूज करेंगे, सेकंड डोर, फर्स्ट डोर समझे नून है, सेकंड डोर जिससे उससे गुजरना है वो हमारा होगा। और सेहतमंद अफाल के लिए सेकंड डोर की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि वो एज इट इज है। अब देखिए मैं लफ्ज बदल बदल के यूज कर रही हूँ ताकि मेरी स्टूडेंट्स को बात एकदम से बस उनके जहन में क्लिक हो जाए, उसके बाद उनको समझने की जरूरत नहीं होगी, इसलिए मैं अंदाज बदल बदल के बात करने की कोशिश कर रही हूँ। वरना ये इनकी ये टाइप कौन सी है आपको नजर आए तो पता चल जाना चाहिए कि ये देखिए कमजोर तो है नहीं इसमें कोई भी, ये यकसा हुरूफ वाले फेल हैं, इसमें सेम दो हुरूफ एक जैसे आ रहे हैं, यानी नून 2 बार आ रहा है, ठीक है। इसका बाब ये भी नासारा से है, पेश का इस्तेमाल, और कोड ज़ा नून, इसके पैटर्न पर जो भी आएंगे उनका यही होगा, ये जुन्नु, जुन्ना, राइट। यहाँ जबर जेर की तब्दीली जो आ रही है उसकी वजह जो है वो भी हमने चैप्टर्स में अच्छे से पढ़ी हुई है, मैं फिर से बता रही हूँ आपको। और शद का इस्तेमाल है, तो शद जहाँ पर जरूरत होती है वहां पर हम शद को निकाल कर दोनों हरूफ को अलग कर देते हैं नून को, और जहाँ शद है वहां पर वो एक ही रहता है, ये तो नॉर्मल बात है। जैसे फ़अलता, नसरता, नून का पैटर्न है ना, तो नसरता, तो ज़ननता, इसके शद हटा दिया और आसान अंदाज में उसको प्रोनाउंस कर लिया, क्योंकि शद का मतलब होता है 2 हरूफ। इसी तरह ज़ल्ला, ये भी ज़न्ना की तरह से देखने में भी लग रहा है, प्रैक्टिस में भी, लेकिन फर्क ये है कि इन दोनों का बाब चेंज है, इसलिए ये दोनों अलग कोड हैं। क्यों? क्योंकि उसका बाब नून था, यज़ुन्नु था, इसमें बाब द्वाद है, इसलिए ये एक अलग कोड बन रहा है, ठीक है। यदिल्लु, दिल्ला, इसमें द्वारा बा है, जेर का इस्तेमाल, और ज़ल्ला के पैटर्न पर फिर खर्रा और बहुत सारे आएंगे। खाफा हमने पढ़ा है, ठीक है। और खाफा जो है इसमें भी आप देख रहे हैं कि खौफ से ये वर्ड निकला है, ठीक है। और वो डरा एंड बहुत सारे हैं, जस्ट गिव मी अ फ्यू सेकंड, वेरी फ्यू सेकंड, आई एम जस्ट कमिंग बैक टू यू, मैं एक जरूरी चीज देख रही हूँ जी। तो इसमें भी हम देख रहे हैं कि कमजोर हर्फ वाला ये एक जो है वो फेल है, और इस समिआ के पैटर्न पर है। अब ये इसको अलग क्यों दिया, आप कह रहे होंगे कि ये कौला की तरह से आ रहा है तो ये अलग से क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि इसका बाप जो है वो समिआ है। अब ये एक अलग गेम है जो मैंने आपको लास्ट लेसन में समझा दी थी कि सामिया से खाफा कैसे बना, जेर कहाँ गया, ये पूरी एक गेम है, इसको समझने में जाहिर टाइम लगेगा, लेकिन पूरी डिटेल समझना जरूरी है। अगर आपने वो लेसन नहीं लिया तो प्लीज आप इसके इस हिस्से को समझें, दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग, सिंपल सी बात है, और अपनी बुक से चैप्टर को भी स्टडी कर लें, दैट विल बी इजी फॉर यू, ठीक है। इसकी बेस में आवाज जेर की आती है,
لیکن پھر یہاں پر ضرورت نہیں رہتی، اس لیے ہم اس کو ایسے پڑھتے ہیں. اسی طرح شاء کا ٹیبل آپ کو دیا گیا ہے، ٹھیک ہے. تو شاء میں خاص بات یہ ہے کہ وہ ٹیبل ہے جس کو جو کمزور حرف والا بھی ہے اور حمزہ والا بھی. اس کی 2 آئیڈینٹیفیکیشن ہیں، کمزور حرف والا بھی ہے، اس میں کمزور حرف بھی آ رہے ہیں آپ دیکھ لیں، اور حمزہ والا بھی ہے. تو یہ پہلا ٹیبل ہم یہاں پہ ایسا پڑھ رہے ہیں. اس لیے اس طرح کے جو ٹیبلز ہوں گے ان کا کوڈ ہوگا شاء. ٹھیک ہے، آدھا نام ہم نے لیا ہے. اور سمعہ کے پیٹرن پر آ رہے ہیں، جیسے خافہ سمعہ کے پیٹرن پر تھا، اور اس کے بھی کچھ رول خافہ سے میچ کر رہے ہیں. سامعہ سے خافہ بنا تھا، سامعہ سے شاء بن رہا ہے. کچھ اس کی تبدیلیوں کی ریزنز میچ کر رہی ہیں، اس لیے ان دونوں کو ایک چیپٹر میں رکھا گیا ہے. ڈیٹیل کے لیے آپ لیسن سنیں. ٹھیک ہے، الحمدللہ. آئی ایم سوری ٹائم تھوڑا زیادہ ہوا ہے، بٹ آئی ایم ہیپی کہ آج کی کلاس میں بہت ساری سسٹرز نے پارٹیسپیٹ کیا ہے اور یہی ضروری تھا. ٹھیک ہے، تو آگے بڑھتے ہیں ہم اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہماری جو ایفرٹ ہے جس کے نتیجے میں ہم آدھے سے زیادہ کورس 2 کر چکے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو مزید سمجھنے میں ہماری مدد فرمائے. مزید جو آپ کی کوشچنز ہیں، کنفیوژنز ہیں، وہ آپ گروپ میں بات کر سکتے ہیں. اپنی تیاری کرتے رہیں. کوئز کے بارے میں اس کی ٹائمنگز، ڈیٹ، سب چیزیں ویری سون ود ان اے ڈے اور 2 آپ کو ریسیو ہو جائیں گی. اپنی ایفرٹس کو جاری رکھیے، تیاری کرتے رہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں کہ وہ ہمیں قرآن کو پر ایمان لانے، اس کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. آمین یا رب العالمین. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، ہم سب سے اللہ تعالیٰ راضی ہو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.